अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हुसैन आशा और आज हम रीड करने जा रहे हैं दिलदारम की एपिसोड नंबर 7। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दिलदारम बाय अरीशा, एपिसोड नंबर 7। डाकू जी नहीं, आप क्या कर रहे हैं? छोड़े। वो बौखला कर अपने हाथों से उसके सीने पर हाथ मारने लगी, मगर वो कहाँ सुनने वाला था। पथरीले पहाड़ों की तरफ उसके कदम तेज थे और दिल पर छाया इश्क गज़ब से ज़्यादा गहरा था। ये वक्त काम का नहीं, ये वक्त दिलदार के आगोश में सिमटने का है। और तुम्हारा सरदार साईं कभी खाली हाथ मोहब्बत नहीं करता। इस वक्त मुझे तुम्हारी शरारती मुझसे ज़्यादा शर्माया हुआ अंदाज़ पसंद आएगा। यकीन करो, मैं तुम्हारी सारी शर्म और हया को अपने सीने में छुपा लूँगा, अपनी पनाहों में समेट लूँगा। इस वक्त तुम मेरी बाहों में पिघलती मुझे ज़्यादा प्यारी लगोगी। मेरा मीठा, अब मत सताओ मुझे, मेरे जज्बात मेरे काबू से बाहर हैं। अब तो बस बर्दाश्त करो अपने दिलदार साईं की बेपनाह शिद्दतों को। वो ऊपर ही ऊपर जाता अपने गहरे जज्बात इस पर आयां कर रहा था, जिसे सुनते हुए इसकी हालत ख़राब हो रही थी। वो कैसे बस इसके कंधे से नीचे उतरना चाहती थी। मैदान खाली नजर आता। लाला, ये आप क्या कर रहे हैं? डाकू जी सब देख रहे हैं, प्लीज़ मुझे नीचे उतारे। वो हड़बड़ा कर बोली, लेकिन इसके लहजे में इज्जत कम और शर्मिंदगी ज़्यादा थी। वो दोनों बाजू इसके कंधे पर बेबस अंदाज में पड़े हुए थे, आंखें झुकी हुई और चेहरा अंगारे की तरह सुर्ख। दिलदार ने अपनी गिरफ्त ढीली नहीं की। कदम की रफ्तार भी वैसे ही रही। पहाड़ी पत्थरों पर वो बेतरक कदम उठाता जा रहा था। इसे उसकी हल्की फुल्की मज़ाहमत कुछ भी महसूस न हुई थी। आम ने एक नज़र चोरी चोरी सामने देखा। बाला जमरे एक दूसरे में इतने मगन थे जैसे इस दुनिया से कोई तल्लक ही ना हो। इनकी नज़रें एक दूसरे के सिवा कहीं और जाना शायद इस कबीले के कानून के खिलाफ हो। वो दोनों इतने अहमक थे जैसे इधर देखना भी गुनाह अजीम हो। दिल को कुछ लम्हे तसली हुई, मगर फिर शर्म की लहर दोबारा तोड़ी। रसोई की तरफ से आती महक और हल्की हल्की आवाज़ें बता रही थी कि कुछ लोग वहाँ ज़रूर थे। बस वही लम्हा जब इसे अंदाज़ा हुआ था कि इस कबीले में ज़िंदगी कहाँ छुपी है, वरना वो तो ये भी नहीं जानते थे कि कौन सी कार में कौन सा पत्थर हटाओ तो पीछे कौन है। पहाड़ के सीने में छुपे हुए दरवाजे, नमकीन हवाओं से लबरेज वादियाँ, हर तरफ से निकलती रास्ते, जैसे खुद पहाड़ ने इनको राज बनाकर छुपा रखा। एक पल को दिल में आया कि वो पूछे, हर रास्ता किधर जाता है, लेकिन फिर इसे एहसास हुआ ये कबीला, ये पहाड़, ये गाड़ी, ये सब कुछ एक भूल भुलैया हैं। और कमरे से निकलते हुए वो जानती थी जब वो कभी वापस आएगी तो यही पहाड़ उसकी सबसे बड़ी उलझन बनेगा। हर गार एक जैसी, हर दीवार पथरीली, हर कोना वैसा ही। बस फर्क था तो सिर्फ एक, वो पहाड़ जिसके पीछे छुपा था इसके कमरे का दरवाज़ा। और जिस दिन वो अकेली हुई, इसे पता था इसे यही समझ नहीं आएगा कि किस गार में जाना है और किस कार से निकल कर कहाँ पहुँचना है। वो अकेली इस कबीले में खो भी सकती थी, लेकिन इस वक्त वो इस भूल भुलैयों के बारे में नहीं बल्कि इस जिन के बारे में सोच रही थी, जिसके अंदर के जज्बात एक बार फिर से जाग उठे और अब इसकी खैर नहीं थी। वो इसे उठाकर जैसे ही कमरे में लाया तो नरमी से ज़मीन पर उतारा। तो हम इसकी बाहों की शिद्दत से निकली भी नहीं थी कि सरदार ने दरवाजे के एक साइड पर हाथ मारा और एक छोटे से बटन पर उंगली रख दी। अगले ही लम्हे दरवाज़ा पत्थर की दीवार में छुप चुका था, जैसे बाहर की दुनिया से हर रिश्ता कट चुका हो। कमरा यह ठंडा था, बाहर की झुलसा देने वाली धूप और पहाड़ों की सख्ती पीछे रह चुकी थी। अब यहाँ सिर्फ वो दो वजूद थे और दिलदार की खतरनाक आंखें जो दवाम के गालों के रंग में तहल होती जा रही थी। वो समझ गई थी, वो जान चुकी थी कि ये खामोशी, ये बंद दरवाजे, ये तन्हाई कुछ तूफान अपने अंदर लिए हुए हैं। अभी वो सोच ही रही थी कि दिलदार ने इसे एक झटके से कमर से लपेट लिया। इसके बदन से चादर यूँ खींच कर अलग की, जैसे वो कोई पर्दा हो जिसके पीछे छुपी दुनिया को वो देखना चाहता हो। दिलदार की नज़रें इसके चेहरे से फिसलती हुई गर्दन से होती हुई पूरे वजूद पर यूँ ठहरी थी, जैसे कोई प्यासा सहरा बारिश को देख रहा हो। इसकी गहरी सांसें दवाम के गिर्द माहौल को साफ करती जा रही थी। वो चौंक कुछ बोलने लगी, आपने नाश्ता नहीं किया, फिर दोपहर का खाना भी नहीं खाया। ये इसका वही मासूमाना कोशिश थी जैसे कोई बादल से कहेगा बरसे नहीं, बस रुक जाए। लेकिन दिलदार की मुस्कुराहट के पीछे जो जुनून छुपा था वो एक लम्हे को बेरहम लगा। फिलहाल सरदार के सिर्फ मीठे से लब चाहिए, जिनकी मिठास अपने अंदर उतारकर मदहोश होना चाहता है। इसने वो अल्फाज इतने आहिस्ता और सरगोशी में कहे कि दुआम की सांसें रुक गई। फिर कुछ लम्हे बाद वो लब जो वो मांग रहा था अब इसके कब्जे में थे। शिद्दत, दीवानगी, जज्बे, सब जैसे जिस्म से निकलकर होठों पर आ चुके थे। दिलदार ने दुनिया को बुला दिया और दुआम वो बस आंखों से अपने सरदार की दीवानगी सह रही थी। जहाँ लफ्ज़ खत्म हो गए थे वहाँ लफ्ज़ बोल रहा था। कितनी ही देर हो चुकी थी। दिलदार की मीठी लबों में कुछ यूँ उलझा जैसे सहरा को बारिश मिल गई और वह हर कतरे को खुद वो उतार लेना चाहता हो। ना जाने इनके लबों में क्या था, कुछ ऐसा जो होश छीन लेता था, जो वक्त रोक देता था, जो दिलदार जैसे सख्त वजूद को बेबस कर देता था। इसने बड़ी मुश्किल से खुद को इस मिठास से जुदा किया, लेकिन जुदा होते ही इसकी दीवानगी ने नया रुख इख्तियार कर लिया था। अब वो इसके गालों पर अपने रबों से गुस्ताखियां करने लगा। इसकी कनी मुशु के रगड़ दुआम के नरम और नाजुक गालों को सुरख करती जा रही थी, जैसे हया के रंग वहाँ ठहर गई हूँ। इसके अलावा दुआम के गर्दन की जानब बढ़ने लगे। आहिस्ता आहिस्ता एक तो
ایک شدت ایک بےخودی تھی ہر بوسے وہ دیوانگی سے اس کی گردن کو چوم رہا تھا. دوپٹہ پیچھے کی جانب پھینکتے ہوئے اسے نرمی سے دوام کے بالوں میں انگلیاں بسائی، پھر گردن کو تھوڑا سا پیچھے کیا جیسے کوئی محبوب اپنی محبوبہ کو روشنی میں دیکھنا چاہتا ہو. پھر اس کی سانسیں دوام کی گردن پر بکھرنے لگی، نرمی سے شدت سے بے قابو ہو کر، جیسے اس کا جنون صرف یہی راستہ جانتا ہو. ایک کے بعد ایک بوسہ گردن پر، کندھے پر، نرمی سے اس کے کانوں کی لو پر. دیوانگی کا ایک نیا سفر شروع ہو چکا تھا جہاں کوئی منزل نہیں تھی، صرف محبت کی شدت تھی. اپنی فراق کی ڈوریاں پیچھے سے کھینچتی محسوس ہوئی تو اس نے گھبرا کر اپنی نازک انگلیوں سے اس کی قمیص کو تھامنے کی کوشش کی، مگر سردار کی دیوانگی عروج پر تھی. وہ ہولے سے مسکراتا ایک ہی جھٹکے میں ساری ڈوریاں توڑ چکا تھا. پھر اگلے ہی لمحے سے سارے اسے ہلکے سے بٹ کی طرف دھکیلتے ہوئے اپنی قمیض اتار دی تھی. کرتے میں لگے بٹن ایک ایک کر کے زمین پر گرتے جا رہے تھے، مگر اس وقت نہ کسی آواز کی پرواہ تھی، نہ کسی چیز کا ہوش. جذبات کی شدت قابو سے باہر ہو رہی تھی. اس لمحے سردار کی دیوانگی اس پر سایہ فگن ہو رہی تھی. وہ دوبارہ اس کے لبوں کو قید کر چکا تھا. محبت کی مہر ہر زاویے پر ثابت ہو رہی تھی. وہ اپنا بے بس سی لرزتی ہوئی اندھیرے کمرے میں اپنے وجود کو اس کے سپرد کرتی سی جذبات سہنے کی کوشش کر رہی تھی. سردار نے اپنے پاؤں سے کمرے کی لائٹ بند کی اور دھند کے اجالے میں رات کی سیاہی بکھیر کر گیا تھا، لیکن اس سیاہی میں جو دیوانگی تھی وہ ایک نازک دل لڑکی کے بس سے باہر تھی. کہاں وہ پہاڑوں کا بے رحم رانچہ اور کہاں وہ معصوم سی لڑکی. سچ میں وہ ایک دیو کی قید میں پھنسی پری لگ رہی تھی جس کے پاس کوئی رائے فرار کا راستہ نہ تھا. دوام کی آنکھیں کھلی تو سامنے آئینے کے سامنے سردار کھڑا تھا. وہ ہمیشہ کی طرح کالے لباس میں ملبوس تھا، جن میں اس کا قد لمبا اور جسم مضبوط نظر آتا. اس کی مونچھیں تیز، سیدھی اور سنورے ہوئے تھی، بالکل ایسے جیسے کوئی سردار اپنے وقار کو پہچانتا ہو. سبز آنکھیں شدید وحشت لیے چمک رہی تھی، جیسے شکار پر نظریں جمائے ہوئے ہوں. اس کا چہرہ سخت مگر قابو میں تھا. ہر جھلک میں ایک کہانی چھپی ہوئی تھی. ہاتھوں میں بندوق مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھی، جیسے موت کو دعوت دے رہا ہو. کپڑوں کی چین ٹھیک کرتے ہوئے وہ خاموشی سے اپنی تیاری مکمل کر رہا تھا. آئینے میں اپنی عکاسی دیکھ کر اس نے گہرا سانس لیا، جیسے جنگ کے لیے دل مضبوط کر رہا ہو. دوام چپ چاپ اسے دیکھ رہی تھی، نہ مخاطب کیا، نہ اسے اپنی طرف متوجہ کیا. بس وہ خاموشی سے اسے دیکھنے لگی، جو دکھنے میں کسی ریاست کا شہزادے سے کم نہیں لگ رہا تھا. اپنی تیاری مکمل کر کے سردار نے فون اٹھایا اور پرسرار آواز میں بالا کو کال کر دیا. بالا، آج کی رکیتی مسجد میں ہونے والی ہے. یہ کوئی عام معاملہ نہیں. وہاں مولوی اور لوگ موجود ہوں گے. اگر بیچ میں کوئی آ گیا تو سب کچھ خراب ہو جائے گا. مولوی ویسے بھی بیکار آدمی ہے، اگر مر جائے تو دھرتی سے بوجھ کم ہوگا، لیکن ہمیں بالکل خاموشی سے کام لینا ہے. کوئی جانی نقصان نہ ہو تو بہتر ہے. کوئی شور شرابہ نہیں کرنا، نہ فالتو وقت ضائع کرنا ہے. وہ خاموشی سے کام کریں گے اور واپس آ جائیں گے. سب کو تیار رکھو اور ایسا کرو کہ اپنی بھابھی کے لیے اوپر کھانا بھجوا دو. اسے کھانا کھلا کر جاؤں گا. فون کی تیز کی آواز میں سچ پن جھلک رہا تھا، جبکہ اس کی آخری بات پر عوام نے حیرت سے اس کی پشت کو دیکھا. شاید وہ جان چکا تھا کہ وہ جاگ رہی ہے. دوام بد پر لیٹی تھی، کان کھڑے ہو کر کے ہر لفظ سن رہی تھی. دل دھڑک رہا تھا اور خوف کی ایک لہر اس کے جسم میں دوڑ گئی. وہ کتنی آسانی سے کسی کو موت کے گھاٹ اتارنے کی بات کر رہا تھا. وہ کسی مسجد کے مولوی کو مارنے کی بات کر رہا تھا. ان ڈاکوؤں کے لیے ان کا ٹارگٹ ہی سب کچھ ہوتا ہے. جس طرح انہوں نے سیٹھ طیب جیسے نیک انسان کو مار ڈالا، اسی طرح یہ مولوی بھی کوئی نیک انسان نہیں ہوگا. لیکن ڈاکو کو تو صرف اپنے کام سے مطلب تھا. اس کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی، مگر وہ بول نہ پائی. سردار فون بند کرتا اپنے مناسب لمبے بالوں میں تیز ہاتھ پھیرتا بالوں کو پیچھے کی طرف کرنے لگا. دوام آنکھوں میں بے بسی اور خوف کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی. کمرے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، جبکہ سردار پوری طرح سے اپنی تیاری میں مگن تھا. الماری کی دراز کھولتے ہوئے سردار کا ہاتھ بالکل بے رحم انداز میں آگے بڑھا. اندر سے ایک چمکتا ہوا چاقو نکلا اور دار پر انگلی پھیر کر تسلی کی. پھر وہی چاقو اپنے پیٹ کے ساتھ اٹکا دیا، جیسے برسوں سے یہ اس کا ساتھی ہو. لبوں پر ہلکی سی پرسرار مسکراہٹ آئی، جیسے کوئی پرانی عادت پوری کی ہو. شاید اس کی ضرورت پڑ جائے. وہ آہستہ سے بربرایا، جیسے خود سے بات کر رہا ہو. دوام بد پر لیٹی آنکھیں سکڑ کر یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی. اس کے دل میں خوف کا کوئی ٹھنڈا سا سایہ رینگا، مگر وہ ساکت رہی. سردار مکمل تیار تھا، چہرے پر وہی وحشت سکون جیسے کسی طوفان سے پہلے کی خاموشی. اس نے ایک آخری بار آئینے میں خود کو دیکھا اور نگاہ دوام پر ڈالی. ایک نظر گہری، ناقابل فہم. کمرے میں کچھ لمحوں کے لیے صرف سانسوں کی آواز باقی رہ گئی. وہ خاموشی سے اسے ادھر سے ادھر جاتے دیکھ رہی تھی. اس کے تنی ہوئی اور سخت چہرے نے ایک عذاب جیسا تاثر دیا. لیکن جب اس نے دوام کی طرف پلٹ کر دیکھا، اس کے لبوں پر ایک دلکش مسکراہٹ آ گئی. اس کے چہرے کے سخت پن میں اچانک نرمی اور محبت کا رنگ چھا گیا. اس نے دوام کی آنکھوں میں گہری محبت سے دیکھا. اٹھ گئی میری گلاب سائیں، ہوئی نیند پوری. اس کے لبوں پر عجیب سی نرمی تحر گئی، جیسے وہی ایک چہرہ تھا جس پر اس کی سختی ہار باندھتی تھی. دوام نے ایک نظریں چرا کر کہا، میں یہ کام پر جا رہا ہوں. تمہارے لیے کھانا منگوایا ہے، آرام سے کھا لو. لیکن میں نے تھوڑی دیر پہلے کھایا تھا. سردار نے ایک پل اسے دیکھا، پھر بیٹھ گیا. تھوڑی دیر پہلے نہیں، دوپہر میں کھایا تھا تم نے میری گلاب جامن. آواز میں کوئی غصہ نہیں، بس حساب تھا، لیکن دنیا جہان کی مٹھاس سمیٹے ہوئے. پر مجھے ابھی بھوک نہیں لگی، اس نے دھیمی آواز میں کہا. سردار نے گردن ذرا جھکائی. نہیں، تمہیں کچھ تو کھانا ہوگا. اگر تم میرے سامنے نہیں کھاؤ گی نا تو میرا دھیان تم پر لگا رہے گا، کام پر نہیں. اٹھو، شاباش، فریش ہو جاؤ. تو ہم چپ ہو گئی. بحث کا حوصلہ نہیں تھا. اور دلدار کا ڈاکو والا روپ وہ ویسے بھی نہ سہ سکی تھی. وہ ہاں میں سر ہلاتی اٹھ کر واش روم میں بند ہو گئی.
फ्रेश होकर वापस आई तो इसी पल दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। बाला खाने की थाली लेकर आया था। सब कुछ तैयार है सरदार, तुम भाभी को खाना खिलाकर नीचे आ जाओ। भाभी सरदार के निकलते ही दरवाजा ठीक से बंद कर देना, हम नीचे जानवर खोल कर जाएंगे। जिद्दी जानवर है, अपना पुराना पराया नहीं समझती। और छोटा गोश्त बहुत पसंद है इन्हें। बाला का लहजा बड़ा पुरस्कार सा मगर शरारत से भरपूर था। जब किसी बात सुनकर इसके चेहरे की तो हवाइयाँ ही उड़ गई। हाँ हाँ ठीक है, डराने की जरूरत नहीं है मेरे सोने मुखड़े को, मैं समझा दूंगा, तू निकल, आता हूँ मैं 10 मिनट में। सरदार ने थाली दीवाम के सामने रखी, जबकि बाला फौरन हाँ में सर हिलाता शरारती मुस्कुराहट के साथ वहाँ से निकल गया था। सरदार ने इसके लिए नवाला बनाया, बड़े नरम लहजे में बोला, मेरा मीठा संग अपनी सेहत का ख्याल रखो। चिड़िया जितनी हो तो मुझे ऐसे बंदे के साथ गुजारा मुश्किल हो जाएगा और तुम्हें देखकर जज्बात काबू में नहीं रहते। अब देखो इतनी ज़रूरी काम पर जाना है और यहाँ जज्बात में चल रहे हैं। अपना गुलाब का गुलाबी मुखड़ा देकर दिल बगावत कर रहा कहता है काम का छोड़ो और लग जा बीवी के घुटने से बैठकर। वो निवाला इसके होठों पर तक लाते हुए बेबाक लहजे में बोला तो अगले ही लम्हे इसके चेहरे पर सिरकी छाने लगे। आप भी खाए ना, उन्होंने नरमी से कहा। नवाला इसके हाथ में था। सरदार ने हल्की सी सांस भरी। नहीं मैं नहीं खाऊंगा, वापस आकर खा लूंगा। लेकिन आपने नाश्ता भी नहीं किया, दोपहर का खाना भी नहीं खाया। वो बेसख्ता दोपहर की शिद्दतें याद कर गई थी। कमरे में आते ही इसके जज्बात जाग उठे थे और वो जिन पूरी तरह से इस पर काबज हो गया था। खाने पीने का तो होश ही नहीं रहा था। अभी वक्त नहीं है मेरा सोना मुखड़ा, वापस आकर खा लूंगा। लेकिन आपने सुबह से भी कुछ नहीं खाया, मेरे ख्याल में तो चाय भी नहीं पी। वो एक दफा भी से मासूमियत से बोली, ना जाने कि उसके खाने पीने की इतनी फिक्र हो रही थी। चाय भी पी लेंगे, तुम खाओ। सरदार ने एक और नवाला बनाकर इसके मुंह में डाला। लेकिन डाकू जी आप सुबह से भूखे हैं, 2-4 नवाले ले लेना, थोड़ा गुजारा हो जाएगा। इस तरह भूखे कैसे रहेंगे? उफ, इतनी फिक्र मत करो मेरा सजन साईं, ऐसा ना हो कि दिल जाने से मुकर जाए। खाना नहीं तुम्हें खा जाऊंगा। वो बेबाकी से सर से पैर तक देखकर थोड़ा संजीदगी से बोला, वैसे मुझे लग रहा है कि तुम पर जुल्म कर रहा हूँ। जज्बात मेरे कंट्रोल में नहीं है और तुम इतनी सी जान हो मेरी चीरी पहलवान। यूँ फिक्र जताकर मुझे मजबूर ना किया करो मैं जाने से ही मुकर जाऊँ। सरदार पहले ही निकम्मा हो चुका है। वो दिलकशी से मुस्कुराया। इसके हर खतरनाक इरादे जानकर दवाम अगले ही लम्हे खामोश हो गई थी। इसने दोबारा से खाने के लिए नहीं कहा। वो बेशरम इंसान अगर रुक भी जाता तो इसके रुकने का मकसद सिर्फ खाना खाना हरगिज नहीं होता। दरवाजा में बंद करके जा रहा हूँ, हम सारे मर्द लोग जा रहे हैं, इसने गहरी आवाज़ में कहा। कबीले में इस वक्त कोई मर्द नहीं होगा, खतरनाक जानवर बाहर खुले छोड़ दिए हैं, बाहर मत निकलना, इसने आहिस्ता से कहा। वैसे तो मेरा बहादुर साईं चिड़िया वाला दिल रखता है, मुझे यकीन है कि अगर मैं ना भी बताऊँ तो वो अभी बाहर नहीं जाओगी, लेकिन फिर भी एहतियात लाजिम है। सरदार ने हल्का सा मुस्कुरा कर कहा। लेकिन दवाम को अच्छा नहीं लगा था। मैं इतनी भी बुज़दिल नहीं थी। वो इतनी भी बुज़दिल नहीं थी। हाँ ये बात बिल्कुल दुरुस्त थी कि हरगिज़ इस अंधेरे में दरवाज़ा न खोलती, लेकिन फिर भी वो इतनी कमज़ोर नहीं थी जितना सरदार से समझ रहा था। ये शायद थी, लेकिन इसे कभी भी बताना नहीं चाहती थी। एक बार फिर अपनी सारी चीज़ें चेक करते हुए वो नरमी से बेड पर इसके पास आया। फिर आस्ते से इसके लबों को पूरी शिद्दत से चूमते हुए इसके मीठे लमस को अपनी रूह में उतार रहा था। तुमने सच में निकम्मा कर दिया है मुझे मेरा मीठा साईं, इस मिठास से मेरा दिल नहीं भरता। वापस आकर खाना खाने के बाद फिर मीठे में मुझे सारी रात ये लब अपने लबों के करने चाहिए। इसने एक दफ़ा फिर इसके लबों को थोड़ी शिद्दत से चुमा, जबकि इसके हक पर वो गुलाब हो रही थी। और फिर वो चला गया, लेकिन जाते हुए दरवाज़ा बंद करना नहीं भूला था। सरदार के जाने के बाद दुआम बेड पर लेटी गई। दिल में हलचल सी मची हुई थी। इसकी आंखों में अभी भी बहुत नरम मोहब्बत बड़ी नजर थी जो सरदार ने अभी अभी दिखाई थी। वो इससे कितनी मोहब्बत करता था, याद करते हुए इसके लबों पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट खिली थी। लेकिन इसके बेबाक जज्बातों का बेकाबूपन इसने हैरान और थोड़ा सा बेचैन कर दिया था। वो जानती थी कि सरदार जब जज्बात में बहका होता है तो पूरे जिस्म से बोल उठता है। कभी अपने प्यार की गहराई में, अगर कभी अपनी शिद्दत में खोया हुआ। इसकी आवाज़ में वो मिठास और नरम दिली होती जो इसे लबाती थी। इसके मीठे लफ्ज़ों पर मगरूर सी होने लगी थी और अभी तक यकीन नहीं कर पाई थी कि इतनी मोहब्बत करने वाला शख्स हकीकत में इसका नसीब है। लेकिन इसकी हकीकत भी तो कुछ और थी। वो एक अलग दुनिया से निकल कर इस दुनिया में आ गई थी। इसकी ज़िंदगी लम्हे में बदल गई थी। वो शख्स एक अलग ही दुनिया का वासी था, लेकिन इसके हर लफ्ज़ के पीछे बेहद तरफ और बेकरारी छुपी हुई थी। दुआम के दिल में एक छोटा सा हौफ भी जाग उठा। ये शिद्दत और बेकाबूपन कभी कभार इसे थोड़ा सा डरा भी देता था, मगर ये सब इसके मोहब्बत का पहलू था जो कभी नरम फूल की तरह खिलता, लेकिन कुर्बत के लम्हात में वो तूफान की तरह गरजता था। इस इंसान को सहना जंग लड़ने के बराबर था। यहाँ सब कुछ अच्छा था, बस इस इंसान की बेबाकी और शिद्दत सहना मुश्किल था। वो दीवानगी की ताब नहीं ला पा रही थी। इस वक्त इसे याद करते हुए भी इसके जिस्म में ससराहट सी दौड़ गई। चल तो हम शाबाश, जन के वापस आने से पहले सो जा, वरना वो आकर तुझे काबू कर लेगा। वो खुद से बनाती हुई कमल खुद पर डाल चुकी थी। आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। अंधेरी रात की खामोशी में कबीले की बस्ती पर वहशत छाई हुई थी। हवा में दरख्तों के पत्ते ससकियाँ ले रहे थे और दूर कहीं किसी जानवरों की दहाड़ती हुई आवाज़ें माहौल को मजीद हौलनाक बना रही थी। इंस्पेक्टर अकरम सोल लबास में अपने कदमों की आवाज़ को दबाए कबीले के पीछे रास्ते से दाखिल होने की कोशिश कर रहा था। हर कदम पर आंखें चारों तरफ घुमा रहा था। इसे अंदाजा था कि एक गलती से किसी दरिंदे का हवाला बना सकती है। अगर आज रुक गया तो शायद हमेशा के लिए पछताऊंगा, इसने दिल में सोचा। इसे खबर थी कि कबीले के सब मत कहीं मुहिम पर निकले हुए हैं और ये वही लम्हा
मुद्दतों से तलाश थी। कबीले के पत्थरों की दीवारें फलांगते ही सामने झाड़ियों में हरकत हुई और फौरन झुक गया, बंदूक की नाल सामने की, लेकिन सामने सिर्फ एक जंगली बिल्ली थी। वो दोबारा तेजी से आगे बढ़ा। दरख्तों के पीछे से एक भारी सा साया गुजरा, शायद कोई भेड़िया था या फिर वह काली आंखों वाला होनहार कुत्ता जिसकी कहानियां मशहूर थी। यहाँ जानवर हो सकते थे, इसे अंदाजा नहीं था कि क्या जानवरों का यहाँ खुला रहना किसी साजिश का हिस्सा है या सिर्फ हिफाजत की एक कोशिश। खैर जो भी था, आज अकरम का सामना दरिंदों से नहीं अपने फर्ज से था। वो इस कबीले को सिर्फ देखने नहीं बल्कि यहाँ के राज जानने आया था। यह कबीला अनगिनत राजों से भरा हुआ था, यही असल दरिंदगी का अड्डा था। लेकिन फिर इसे महसूस हुआ कि यहाँ आकर इसने एक गलती कर दी है। अंधेरी रात के नीचे कबीले के सरदार अबूर के सरहद अबूर करते ही माहौल जैसे सांप बनकर इसके गर्दन से लिपट गया था। इंस्पेक्टर अकरम की कदमों की चाप घास में दब चुकी थी, लेकिन कुत्ते उनकी सूंघने की ताकत खामोश नहीं बैठी। बूम बूम बूम। अचानक न जाने कहाँ से चार नहीं 5-6 जंगली कुत्ते इसके पीछे दौड़ पड़े थे। आंखों में खून जबरू से रड़ टपक रही थी। वो चीखें नहीं ढा रहे थे। अकरम ने एक लम्हा साया किए बगैर पहाड़ी की तरफ दौड़ लगा दी। कदम फिसलते, सांसें करते, लेकिन वो जानता था कि आज की रात मौत और जिंदगी की दौड़ है। अचानक एक गुराहट फिजा को चीरती हुई निकली। कत्तू की आवाज़ दब गई। पहाड़ के पीछे से अब एक नया साया उभरा था, एक जंगली शेर जिसके आंखों में भूख और वहशत नाच रही थी। अकरम का लहजा खुश्क हो चुका था। कुत्तों की बौछार और शेर की मौजूदगी में अब कोई भी सांस इसकी आखिरी हो सकती थी। तभी एक सूर झाड़ियों से निकला, गुस्से में गुर्राया, इस पर झपट पड़ा। वो धर्म से गिरा, घुटनों और बाजू से खून बह निकला। सूर ने अपने तेज दांतों से इसके टांग को निशाना बनाया, लेकिन अकरम खुद को झटक कर एक तरफ लड़का। जमीन जैसे दुश्मन हो गई थी, हर तरफ कांटे, पत्थर और खून। नहीं, ऐसा नहीं, मैं नहीं मर सकता, अभी नहीं। वो दांत पीस कर उठा, अपने ही खून में भीगा, लेकिन दूर दौड़ पड़ा, आखिरी सांस तक लड़ने को तैयार। पहाड़ पर एक तेज राविये पर चढ़ते हुए एक पहाड़ी पत्थर को थाम कर रुका। कुछ पत्थर से टकाई और सांस खींची, लेकिन ये सिर्फ पत्थर नहीं था। अकरम ने देखा सिर्फ पत्थर की सतह पर कुछ ईरानी लकीरें थी, जैसे वो दरवाजे की चौखट हो। इसने हाथ फैला, कुछ दबाया और धड़क से पत्थर एक तरफ सरक गया। अंदर एक तारीख सुरंग थी और अब वो एक लम्हे में समझ गया था, ये कबीला ज़मीन के ऊपर नहीं नीचे भी बसता है। हर दीवार, हर चट्टान एक राज है। ये कबीला सिर्फ जानवरों से नहीं बचा हुआ, ये राजों से बना हुआ। इसकी सांस अब धीरे धीरे बहाल हो रहा था, लेकिन दिमाग और भी ज़्यादा उलझ चुका था। जंगली सुर के हमले और शेर की गजदार मौजूदगी के बाद अकरम के लिए हर सांस कीमती थी। इसकी सांसें तेज कदम लड़खड़ाते और जख्मी टांग जैसे चिल्लाती हुई चीखी। इसने एक पत्थरनुमा रास्ते चढ़ते हुए खुद को घसीटा और ऊपर आकर सामने एक जगह आई। पत्थरों के बीच एक छोटी सी खुली जगह, ना कोई खेमा ना कोई चिराग, लेकिन ज़मीन पर बिछा कालीन, दीवार से लटका हुआ एक पुराना हथियार और एक मिट्टी की दीवार में गुंदी किसी औरत की तस्वीर। ये जगह आम नहीं। वो धीरे से बोला, हैरत ज़्यादा नजरों से सबको देखते हुए वो उलझ कर रह गया। फिर में एक अलग सी खामोशी थी। शेरासी ठीक कहता है, इन डाकों की दुनिया बहुत अलग है। यहाँ दीवारें खुद को राज सुनाने को तैयार बैठी है, लेकिन वक्त नहीं है। इसे वहाँ रुकना नहीं था। अचानक नीचे से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें फिर उभरी, इसके साथ जंगली जानवरों की गुर्राहट। अकरम फौरन नीचे झुका, हाथ में पड़ी लकड़ी थामी और अंधेरे में चुपचाप एक छोटे पहाड़ी रस्से से नीचे उतरने लगा। बस खामोश रहना है, सांस भी आहिस्ता। इसकी किस्मत को शायद अब भी इस पर रहम ना था। एक और झाड़ी खिली और सामने एक शेर के बच्चे की मौजूदगी ने इसे साफ कर दिया। जहाँ बच्चा हो, माँ करीब ज़रूर होती है। वो पीछे हटा, दिन सीने से निकलने को था, लेकिन पीछे से दरख्त से टकराया। शेरनी की गरजदार दहाड़ सुनाई दी। अब दो ही रास्ते थे, मरना या दौड़ना। अकरम ने खुद को पूरी ताकत से चट्टान से नीचे लटकाया। कहीं जख्म आए, हाथ छिल गए, खून बहा, लेकिन वो जिंदा था। जंगली जानवर पीछे रुक गए, शायद वो उनकी हद से बाहर निकल चुका था। नीचे मैदान सा आ गया और वहाँ एक अच्छा रास्ता कबीले से बाहर जाता दिखाई दिया। अकरम दौड़ने लगा। वो जानता था अभी वो बच्चा है, लेकिन वो हफीफ जगह, वो हथियार, वो पुरानी तस्वीर, ये सब कुछ आम बातें नहीं थी। इसे वापस आना पड़ेगा इस कबीले के राज जानने के लिए, और इस कबीले को जड़ से मिटाने के लिए इसे वापस आना पड़ेगा। तो हम सोई नहीं थी, बस यूं ही लेटी जागती आंखों से झट को देख तक रही थी। नींद तो कब की पूरी हो चुकी थी। वो तो बस जिनके आने से पहले सो जाना चाहती थी। अभी कुछ ही वक्त हुआ था इसे गए, जब पहाड़ की पतली ज़मीन पर हल्की सी हलचल हुई। गम चूंकि दिल के किसी कोने में उम्मीद जागी कि शायद वो वापस आ गया है। इसकी ने फौरन सर पर चादर लपेटी और आंखें मूंद कर सोने की एक्टिंग करने लगी, लेकिन कहीं पर गुजर गया, कोई आवाज़ नहीं आई। वो हैरान थी, अगर वो आया था तो अब तक तो कमरे में आ जाना चाहिए था, या फिर कोई और था, लेकिन और तो कोई हो ही नहीं सकता, खासकर इस जगह के बाहर तो कोई नहीं हो सकता। खौफ वजह से उसकी चुपचाप में वो आहिस्ते से बैठे नीचे उतरी, दबे कदमों दरवाजे तक आई और हल्का सा दरवाज़ा खोलकर नीचे झांका। हर तरफ सन्नाटा था, सिर्फ कुत्तों के भौंकने की मध्यम घबराहट से बड़ी आवाज़ें आ रही थी। इसने घबरा कर दरवाज़ा बंद कर लिया। दिल सीने में धड़कने लगा, कोई नहीं आया तो ये आवाज़ें कैसी? और वो पत्थरों की हलचल उलझनों के जंगल में गुम वो दोबारा बेड पर आकर बैठ गई। अगर कोई भी नहीं था तो ये आवाज़ किधर से आई थी? ये देवर भैया ही होंगे, डरा रहे हैं मुझे। देवर जी की शिकायत करने का इरादा दिल में उभरा तो होठों पर मुस्कुराहट आई। आपकी शिकायत करूँगी, आने दीजिए डॉक्टर जी को।
کو، لیکن میں بزدل نہیں ہوں، یہ تو میں بھی آپ کو بتا کر رہوں گی۔ اس بار اس نے پکی نیت سے ہمت کی بیڈ سے اتر کر چپکے سے دروازہ کھولا۔ اس پر وہ صرف جان کے نہیں باہر قدم بھی رکھ دیا۔ اندھیرے میں نیچے جو کر دیکھنے لگی جیسے کسی سائے کی تلاش ہو، لیکن ہر طرف صرف خاموشی اور سیاہی تھی۔ تبھی اچانک جھٹکے سے کسی بھاری چیز نے اس پر حملہ کر دیا۔ ایک چیخ فضا کو چیرتے ہوئے قبیلے کی دیواروں سے ٹکرائی۔ توام کی چیخ اتنی بھیانک تھی کہ پورا قبیلہ لرز اٹھا۔ وہ چیخ، وہ حملہ اور اگلے ہی لمحے گولیوں کی گونج نے سناٹے کو توڑ ڈالا۔ توام کی گردن کے پیچھے پنجے جیسے کسی درندے میں کے لپٹے ہوئے تھے۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا اور صرف درد کا احساس تھا۔ اس پر جو جانور تھا وہ کوئی عام جانور نہ تھا، وہ جنگل کی شیر جیسا تھا۔ وہ اس کے جسم پر جھکا ہوا جب ایک گولی کی آواز اس نے اس درندے کو جھٹک دیا۔ شیر گھبرا کر پیچھے ہٹا۔ توام چیختی ہوئی لڑکتی بہار کے کنارے کی طرف جا گری۔ تکلیف اور درد سے وہ ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ وہ اپنی کارروائی مکمل کر واپس آیا تو فوراً اس سے احساس ہو گیا تھا کہ کوئی اس کے قبیلے سے گزر گیا ہے۔ یقیناً انسپکٹر اکرم کی ہمت تھی جو اتنی خطرناک جگہ میں داخل ہوا تھا۔ اکرم واقعی بہادر پولیس والا تھا۔ اگر وہ ڈاکو نہ ہوتا تو اس کی بہادری کی تعریف ضرور کرتا۔ اپنے گھوڑے سے اترتے ہوئے اس نے خاموشی سے بالا کو شہدل کی رسی تھمائی اور اوپر جانے کا تھا۔ اسے یقین تھا دوام سو رہی ہوگی۔ سردار نے صبح سے کچھ کھایا نہیں تھا۔ جنگجو نے کہا، ابھی کچھ کھانے کا دل نہیں کر رہا، صبح ساتھ ناشتہ کر لیں گے، جاؤ تم لوگ بھی آرام کرو، ولاسٹین صاحب میرا انتظار کر رہا ہوگا، تم سونے سے پہلے سارے جانوروں کو قید کر دینا۔ وہ مسکرا کر کہتا اوپر کی طرف قدم بڑھا رہا تھا جب اسے فوراً اندازہ ہو گیا سب کچھ معمول کے مطابق نہیں ہے۔ اپنے پہاڑ کی جگہ سے ہلکی سی روشنی پھوٹ رہی تھی اور پھر اچانک اس کی نظر کسی کی طاق میں کھڑے جنگلی شیر پر پڑی۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ یہ جانور انسان کے خون کی خوشبو محسوس کر رہا ہے۔ سردار نے پوری تیزی سے اوپر کی طرف دوڑ لگائی۔ اس کے پیچھے بالا اور کچھ دیگر لوگ بھی آئے تھے۔ وہ جانور حملے کے لیے تیار بیٹھا تھا، یعنی کوئی تھا جو اس کا شکار بننے والا تھا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتے جنگلی شیر نے اوپر کی طرف حملہ کر دیا۔ سردار نے سوچے سمجھے بغیر فائرنگ شروع کر دی تھی، مگر اس کے باوجود وہ جانور دوام کو شدید نقصان پہنچا چکا تھا اور وہ مزید بھی نقصان پہنچانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ سامنے کھڑا شیر اب پوری ہولناکی کے ساتھ دکھائی دے رہا تھا۔ وہ فائرنگ کی آواز سے گھبرا کر بھاگنے کے بجائے الٹا ایک بار پھر سے اپنے شکار پر جھپٹنے کو تیار تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ جھپٹتا سردار بڑی شدت سے آگے بڑھا اور دوام کے سامنے آ گیا۔ وہ شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اسے نقصان پہنچانا اتنا آسان نہیں، تم نے غلط جگہ ہاتھ مارا ہے، تمہیں اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ میرے سردار کو نقصان پہنچایا تم نے، خود مجھے اپنا دشمن بنایا ہے۔ سردار کی نگاہ میں ایک وحشیانہ عزم چمک رہا تھا۔ وہ ہر چیز میں اس لکڑی کے لیے دیوار بن جاتا تھا، چاہے سامنے شیر ہی کیوں نہ ہو۔ شیر ایک غضبناک دہاڑ کے ساتھ اس پر جھپٹا۔ اس کے تیز ناخن سردار کے کندھوں کو چیرتے ہوئے گزرے۔ وہ اپنا بڑا خوفناک منہ کھولے سردار کی گردن کو قابو کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا، لیکن سردار نے اپنی پھرتی اور ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوراً کمر سے خنجر نکالا اور پوری طاقت سے شیر کی گردن میں سیدھا کر دیا۔ شیر کی ایک بھیانک چیخ سنائی دی۔ خون کا فوارہ پھوٹا، زمین پر ٹپکتا خون رنگ جیسا جنگ کا اعلان کر رہا تھا۔ سردار کا ارادہ اپنے جانور کو مارنے کا نہیں تھا، وہ جانتا تھا کہ یہ فطرت کا حصہ ہے، لیکن اس وقت وہ مجبور تھا، اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ وہ اگر نہ کرتا تو شیر دوام کو چیر پھاڑ ڈالتا، جس کا ذائقہ اس کے منہ کو لگ چکا تھا۔ وہ لگاتار اس پر وار کرنے لگا۔ سردار کا غصہ کسی صورت کم نہیں ہو رہا تھا۔ ایسا لگتا ہے جیسے وہ انسان نہیں کوئی وحشی جانور بن چکا ہو۔ اس کے چہرے پر چھائی جنوریت، اس کی آنکھوں میں دہکتا ہوا طوفان اور ہاتھوں میں تھاما خون آلودہ خنجر سب اس کے اندر کے طوفان کی گواہی دے رہے تھے۔ اگر وہ ایک لمحہ بھی لیٹ ہو جاتا تو شاید آج وہ اس وجود کو کھو بیٹھا جو اس کے لیے سب کچھ تھا۔ یہ خیال اس پر ایک پاگل پن سا سوار کر گیا تھا، جیسے قابو کرنا اب اس کے بس میں نہیں رہا تھا۔ وہ بار بار شیر کے وجود پر وار کر رہا تھا، ہر بار پہلے سے زیادہ شدت لیے ہوئے تھا۔ ہر بار چاقو کی نوک میں اس کا بے پناہ غصہ، اس کا جنون اور اس کے خوف بول رہا تھا۔ بالا پیچھے کھڑا اسے پکار رہا تھا، سردار بس کرو، مر گیا ہے، وہ ختم ہو چکا ہے۔ لیکن سردار کے کانوں پر جیسے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ ہر بار کے ساتھ اس کی سینہ تیزی سے اٹھتا گرتا، آنکھوں کے سرخی اور گالوں پر بہتا پسینہ۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکا تھا۔ وہ خود بھی جانتا تھا کہ وہ صرف اسے مار نہیں رہا، وہ اندر کی چیخیں، اپنا خوف، اپنا بے بسی، سب اس خون میں بہا رہا ہے۔ یہ وہی شیر تھا جسے بالا نے کئی بار کہہ چکا تھا کہ اسے جنگل میں چھوڑ دینا خطرناک ہے۔ یہ جنگلی جانور کو صرف نقصان پہنچاتا ہے، اپنی بھوک نہیں مٹا سکتا، اور پھر یہ پاگل ہو رہا ہے، قابو میں نہیں آتا۔ یہ کسی دن ہمارے ہی لوگوں کو نقصان دے گا سردار۔ لیکن سردار نے ہمیشہ اس بات کو نظر انداز کیا تھا۔ اسے جانوروں سے عجیب سا انس تھا، مگر آج وہ خود اس جانور سے زیادہ خوفناک نظر آ رہا تھا۔ سردار نے اپنے ہاتھوں سے اس تعلق کو دفن کر دیا تھا، اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے ہی جذبات کو قتل کر دیا تھا، کیونکہ اس کے ہر جذبات پر اس کی محبت حاوی ہو چکی تھی۔ اس کا عشق دیوانگی روپ اختیار کر رہا تھا، اور اب اس کے لیے سانس لینا بھی اتنا ضروری تھا جتنا ضروری دوام تھی۔ سانس لینا بھی اتنا ضروری نہیں تھا جتنا کہ دوام تھی۔ رات کی تاریکی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں صرف ایک چمک تھی، دوام کی فکر۔ اس کے زخمی وجود کی طرف اسے اور کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ خود بھی بری طرح زخمی ہو چکا تھا، خون اس کے بازو سے رس رہا تھا، کندھے سے نیچے تک قمیص خون سے گیلی ہو چکی تھی۔ کالے لباس میں ہونے کی وجہ سے اس کا خون نظر تو نہیں آ رہا تھا، لیکن اس کی قمیص کے نیچے زمین پر گرتا خون سب کے لیے پریشانی کا باعث بن چکا تھا، مگر یہ سب کچھ جیسے اس کے لیے کوئی معنی ہی نہ رکھتا۔ اس کا سارا وجود
بس ایک سوچ میں جھگڑا ہوا تھا کہ اس کی دعا کو کچھ نہ ہو، اس کی سانس کو کچھ نہ ہو۔ جمرو اور بالا دونوں نے اسے سنبھالنے کی پوری کوشش کی تھی، وہ بار بار سامنے آ رہے تھے تاکہ وہ پیچھے ہٹ جائے، بیٹھ جائے، کچھ لمحے آرام کر لے، مگر وہ دیوانہ پرا ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہا تھا۔ سردار خدا کا واسطہ ہے بیٹھ جاؤ، ڈاکٹر آ رہی ہے۔ جمرو نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ ہٹ جا جمرو، مجھے دوام کے پاس رہنا ہے۔ اس نے جھٹکا دے کر ہاتھ چھڑایا۔ سردار تم بھابھی کو زخمی کرو گے تو تمہاری حالت مزید خراب ہوگی۔ سردار تم بھابھی کو زخمی دیکھو گے تو تمہاری حالت مزید خراب ہوگی، تمہیں مزید کچھ سارے سردار تم بھابھی کو زخمی دیکھو گے تو تمہاری حالت مزید خراب ہوگی، تم خود کو مزید نقصان پہنچاؤ گے۔ اس نے جیسے سمجھانے کی کوشش کی تھی، مجھے سانس نہیں آ رہی جمرو، مجھے اپنے دیوام کے پاس جانا ہے۔ وہ غصے سے چیخ پڑا۔ بالا اس کی آنکھوں میں وہ جنون دیکھ چکا تھا جو کسی دشمن کے لیے ہوتا ہے، مگر آج محبت کے لیے تھا۔ سردار تمہارا اپنا خون بہہ رہا ہے، جسم کا رنگ نیلا پڑنے لگا، اس حال میں دوام کو کیسے سنبھالیں گے؟ اندر قبیلے کی عورتیں ہیں، ڈاکٹر بھی آ رہی ہے، تھوڑا سا صبر کر جاؤ، تو تم وہاں جاؤ گے تو مزید پاگل ہو جاؤ گے۔ اب کی دفعہ بالا نے آگے بڑھتے ہوئے اسے سمجھانا چاہا تھا، وہ اس کے جنون سے واقف تھا، اس نے پورا قبیلہ تباہ کر دینا تھا دوام کی ایک ذرا سی تکلیف پر، مگر دلدار کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی۔ بس کرو تم دونوں، اگر میرے دوام کو کچھ ہو گیا نا تو میں دنیا کو آگ لگا دوں گا، اسے کچھ نہیں ہوگا۔ سردار تھوڑی سی فکر اپنی بھی کر لو۔ بالا اس کے بہتے خون کو دیکھ کر پریشان ہو چکا تھا۔ مجھے پرواہ نہیں ہے، میں مر جاؤں پر میری جان سلامت ہونی چاہیے۔ اس کا جسم لڑکھڑانے لگا، مگر ہاتھ اس کا مضبوط تھا۔ قبیلے کے سارے مرد خاموش کر دے، سب جانتے تھے کہ دلدار صرف جسم کا نہیں، روح کا بھی سردار ہے۔ اس کی چاہت کے آگے ہر دشمن بے بس، ہر زخم ہیج، لیکن یہ وہ ایک لڑکی کے لیے اتنا دیوانہ ہو جائے گا یہ تو کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ ڈاکٹر آ گئی ہے، دوام بھابھی کے کمرے میں لے جایا جا رہا ہے۔ اس لمحے کسی نے آ کر اطلاع دی۔ سردار جیسے ہوش کھو بیٹھا تھا، وہ بھاگا، خون میں لت پت بغیر یہ دیکھے کہ زمین پر کتنے دبے رہ گئے ہیں۔ اس کی صرف ایک منزل تھی، دوام۔ بالا جمرو اسے اس طرف نہیں جانے دے رہے تھے، لیکن اب کی وہ بھی نے پیچھے ہٹا تھا، تیزی سے آگے بڑھ گیا تھا۔ سردار تو بالکل بھاولا ہو گیا ہے، اگر دوام بھابھی کو کچھ ہو گیا تو یہ پاگل ہو جائے گا۔ ایک ڈاکٹر نے پریشانی سے بالا کی طرف دیکھا تھا، اللہ نہ کرے کچھ ہو اسے۔ وہ دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ آج سردار کی حالت دیکھ کر تو وہ سب لوگ ہی پریشان ہو گئے تھے۔ ابھی اس لڑکی کو قبیلے میں آئے ہوئے دن ہی کتنے ہوئے تھے کہ سردار بدلنے لگا تھا۔ بالا نے ایک نظر ان سب کو دیکھا تھا، پھر اوپر کی طرف قدم بڑھا دیے تھے، جبکہ جمرو بھی اس کے پیچھے ہی اوپر کی طرف گیا تھا۔ ساری عورتیں کو باہر نکال دیا گیا تھا، جبکہ ایک کمرہ اندر سے بند تھا۔ سردار وہیں باہر کھڑا تھا، اندر صرف ایک مائی تھی جو کسی بھی باہر والے انسان پہ یقین نہ کرنے کی وجہ سے انہیں اندر تھی، ورنہ ڈاکٹر نے انہیں بھی جانے کے لیے کہہ دیا تھا۔ سردار تم فکر مت کرو، ابھی دیکھنا ڈاکٹر باہر آ کے کوئی اچھی خبر سنائے گی۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بابی کے زخم زیادہ گہرے نہیں ہیں، تم نے کچھ برا ہونے سے پہلے ہی شیر پر حملہ کر دیا تھا۔ زخم گہرے ہوں یا نہ ہوں، لیکن وہ درد میں تو ہے نا بالا، اگر اللہ اس کا درد مجھے بھی دے دے تو میں ہنس کر سہ لوں گا، پر اس کے آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اسے دنیا سے بچانے کے لیے یہاں تک لایا تھا، میں اسے دنیا سے بچانے کے لیے یہاں لایا تھا۔ میرے قبیلے میں اس کے ساتھ ایسا ہوگا کیسے؟ مجھے خود سمجھنا چاہیے تھا وہ اس قبیلے میں نہیں جانتی یہاں کے بارے میں اگر جا ہی رہا تھا تو مجھے خطرناک جانور کھول کر نہیں جانے چاہیے تھے۔ بالا اور جمرو ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ یہ وہ سردار تھا جو دشمنوں کے سامنے بھی پلک نہیں جھپکتا تھا۔ آج تک سردار سے کوئی غلطی نہیں ہوئی تھی، لیکن آج وہ بتا رہا تھا کہ اس نے غلط کیا، ایک نازک سی لڑکی کے لیے تڑپ رہا تھا، جبکہ قبیلے کے مردوں کے تو منہ ہی کھل گئے تھے۔ اس وقت ہر کوئی سردار کے بدلے ہوئے رویے کے بارے میں بات کر رہا تھا۔ سردار کی یہ طرف، یہ محبت کسی کی آنکھوں سے چھپی ہوئی نہیں تھی، اور عاشق سردار نہیں بن سکتا، یہ اس قبیلے کے لوگوں کا ماننا تھا۔ جمرو نے آہستہ سے دروازہ کھول کر مائی کو نکلتے دیکھا تو وہ تیزی سے مائی کے پاس آیا تھا۔ زخم کوئی گہرا نہیں ہے، بس ہلکی سی خراشیں ہیں، ڈرنے کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہے، تھوڑی دیر میں ہوش آ جائے گا۔ مائی نے جیسے خون کا اعلان کیا تھا۔ سردار جمرو نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، تم بے بس نہیں ہو، رب نے تمہاری دعا سنی ہے، دوام بھابھی محفوظ ہے۔ جمرو نے جوش اور اونچی آواز میں اس کو بتایا، جبکہ وہ خاموشی سے آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ یار اب تو جانتا ہے میرے دل کی دھڑکن، میری سانسوں کی رو، سب کچھ اسی چہرے کے ساتھ بندھی ہے۔ اگر کبھی ایسی بھی کوئی آزمائش دوبارہ آئی نا تو میری سانسیں چھین لینا، لیکن میرے سونے مکھڑے کو کچھ نہ ہو، میرے پاس اس کے سوا اور کچھ نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے کسی اور کی چاہ ہے۔ شکر ہے تیرا، تو نے مجھے آج خالی ہاتھ نہیں لوٹایا، تو نہ ہوتا تو میں کب کا بکھر چکا ہوتا۔ وہ گہری سانس لیتا تیزی سے اندر کی طرف قدم بڑھا چکا تھا، جبکہ بالا اور جمرو اس کے ساتھ اندر آ گئے تھے۔ ڈاکٹر اپنا کام کر چکی تھی، دوام کو ڈرپ لگا دی گئی تھی، اس کے زخم صاف کر دیے گئے تھے، خراشیں تھی، کچھ زیادہ گہرا نہیں تھا، لیکن وہ بے ہوش تھی، آنکھیں بند تھی اور اس کے چہرے پر ایک خوف تھا۔ دوسری طرف سردار دلدار، وہ اب بھی دوام کی طرف دیکھ رہا تھا، جیسے پلکیں جھپکنے سے وہ نظروں سے اوجھل ہو جائے گی۔ اس کے اپنے زخموں سے خون رس رہا تھا، مگر اسے پرواہ نہ تھی۔ فرش کا رنگ مکمل بدل چکا تھا، اس کا کندھا بھی سوج چکا تھا، چہرے پر خراشیں اور بازو کی ہڈی پر کٹ پر وہ جیسے سب کچھ بھول چکا تھا۔ بالا اور جمرو بار بار اس کے قریب آ کر اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن ہر بار وہ ایک ہی جنونی انسان کی طرح خود کو جھٹک دیتا۔ سردار یہ خون بند کروائے، آپ کا خون بہت زیادہ ضائع ہو رہا ہے، آپ کو کمزوری ہو جائے گی، آپ بے ہوش ہو سکتے ہیں، زخم بہت زیادہ گہرا لگ رہا ہے، آپ کا کندھا سوج رہا ہے، ممکن ہے بازو کی ہڈی پر بھی کوئی فرق پڑا ہو، ڈاکٹر کہہ رہی تھی اسے فوراً مرہم پٹی کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہوں، میں آپ کو تو اپنی بیوی کا علاج کرنے کے لیے بلایا ہے نا؟ ٹھیک ہوں، میں آپ کو تو میں نے اپنی بیوی کا علاج کرنے کے لیے بلایا ہے نا، اپنا نہیں۔
آپ کا کام ہو چکا ہے تو آپ جا سکتے ہیں، وہ بے روحی سے بولا۔ جمرو کے چہرے پر لہجے میں ایک بے بسی تھی، لیکن سردار ڈاکٹر ٹھیک کہہ رہے ہیں، جمرو نے سمجھانا چاہا۔ تم مجھے مت سمجھاؤ، اگر اتنا مسئلہ ہے تو دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ سردار کا لہجہ بے حد کٹھور تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک سچی بے قراری تھی۔ سردار تمہیں کچھ ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا؟ بالا نے بے بسی سے کہا۔ مجھے کچھ نہیں ہوا، اگر کچھ ہوا ہے تو صرف میری دعام کو، باقی سب کچھ بکواس ہے۔ یہ زخم، یہ خون، یہ کچھ بھی معنی نہیں رکھتے۔ ڈاکٹر پیچھے کھڑی تھی، وہ ایک عام سی عورت تھی، مگر سردار کی حالت دیکھ کر اس کے بھی قدم لرزانے لگے۔ سردار جی معاف کیجیے گا، لیکن اگر آپ نے زخم پر توجہ نہ دی تو انفیکشن ہو سکتا ہے، جسم کمزور ہو سکتا ہے، آپ کو علاج کروانا پڑے گا۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہاں اسے سننا کون چاہتا تھا۔ اس کی نظریں دعام پر تھی، وہ ہر چیز کو نظر انداز کیے نگاہیں اس کے بے جان وجود پر جمائے ہوئے تھا۔ ڈاکٹر پیچھے ہٹی۔ یہ شخص تو پاگل ہے، وہ بڑبڑائی، لیکن اس کی بڑبڑاہٹ سن کر اچانک بالا کا پارا چڑھ گیا تھا۔ پاگل نہیں ہے، عاشق ہے، اور ایسے عاشق جو اپنی محبت کے لیے جان بھی قربان کر دے۔ اس نے غصے سے ڈاکٹر کو پیچھے کیا اور خود دلدار کے پاس آیا۔ اب تو میں کچھ بھی نہیں سنوں گا، تو سردار ہے تو ہمارا حاکم ہے، مگر اگر تجھے کچھ ہو گیا تو ہم کس کے لیے جئیں گے؟ تو ہماری جان ہے، اگر یہ لڑکی تیرے لیے تیرا سب کچھ ہے تو ہمارے لیے ہمارا سب کچھ ہے۔ ہم تجھے اپنا کوئی نقصان نہیں کرنے دیں گے۔ حالت دیکھ اپنی، اگر تجھے کچھ ہو گیا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اس کے لہجے میں بے تحاشا غصہ تھا، لیکن آنکھوں میں محبت کی نمی تھی۔ پھر اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر خود سردار کا بازو تھاما، زبردستی اس کی قمیض کا بازو پھاڑا اور وہاں لگے گہرے زخم پر دبا لگانے لگا۔ ڈاکٹر دلدار کی آنکھوں سے چنگاریاں برسی، لیکن وہ خاموش رہا۔ یہ میرا حق ہے سردار، میں تجھے بچپن سے جانتا ہوں، میں تیرا یار ہوں اور یار کبھی دشمنی نہیں کرتا، صرف درد بانٹتا ہے۔ جمرو بھی قریب آ گیا، اس نے دوسرے زخموں پر روئی سے دوائی لگائی۔ سردار، ہم جانتے ہیں تمہیں کیا تکلیف ہے، ہم سب دعام بھابھی کے لیے پریشان ہیں، لیکن اگر تم کمزور ہو گئے تو دعام بھابھی کو کون سنبھالے گا؟ تمہاری اس طرح پر اس حالت نے بعض سرداری کی طاق میں بیٹھے سارے کتوں کے منہ کھول دیے ہیں۔ کہتے ہیں سردار اب سردار نہیں رہا، عاشق ہو گیا ہے، اور عاشق سرداری نہیں کرتے۔ بالا نے مرہم پٹی باندھی، ہاتھوں میں کمکماہٹ تھی۔ سردار کی سانسیں بھاری ہو رہی تھی، لیکن زبان پر خاموشی طاری تھی۔ کر لی مرہم پٹی، مل گیا سکون، اب دفع ہو جا، شکل گم کر اپنی ادھر سے۔ سردار نے آنکھیں بند کرتے ہوئے سرگوشی کی تو بالا مسکرایا۔ نہیں سردار، میں صرف اپنا فرض نبھایا، تیرا عشق اگر دعام ہے تو میرا عشق تو ہے۔ تو اب بھابھی کے پاس آرام کر، اگر کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو میں یہی باہر اپنا بستر لگا رہا ہوں، آواز دے دینا۔ وہ جمرو کے کندھے پر ہاتھ رکھتا اسے لیے باہر نکل گیا تھا، جبکہ اس کی نگاہیں ایک دفعہ پھر سے دعام پر جم گئی تھی۔ صبح ہو چکی تھی، لیکن ایک شخص تھا جس کی پلکوں پر لمحہ بھر بھی قرار نہیں تھا۔ سردار دعام کے قریب بیٹھا، اپنی زخمی باہیں اس کے گرد تانے، صرف اس کی سانسوں کے زیر و بم کو محسوس کر رہا تھا۔ اس کی نظریں مسلسل دعام کے چہرے پر تھی، ہلکی ہلکی روشنی میں وہ چہرہ اسے دنیا کا سب سے مقدس منظر لگ رہا تھا۔ جبکہ دعام کی پلکوں میں لرزش ہوئی، آنکھوں کے کنارے تھوڑے سے ہلے، سردار فوراً سیدھا ہوا، سانسیں رکی، وقت تھم سا گیا۔ دعام، میرا میٹھا سائی، میرا بہادر سائی، اس نے درکتے دل کے ساتھ اس کے چہرے کو چھوا۔ دعام نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی، جیسے صدیوں کی نیند سے جاگی ہو، چہرے پر ایک گہرا خوف اور آنکھوں میں ایک بے یقینی سے۔ یہ سب کچھ دھندلا سا یاد آ رہا تھا، وہ دروازہ، وہ اندھیرا، وہ حملہ، وہ چیخ، اور پھر صرف اندھیرا۔ ڈاکو جی، اس کے ہونٹوں سے نکلا، لیکن آواز جیسے کانپ رہی تھی۔ میرا سونا سائی، میں یہاں ہوں، تمہارے پاس، تمہارے ساتھ۔ دلدار نے ایک پل بھی انتظار نہ کیا۔ جیسے ہی دعام کی آنکھیں پوری طرح کھلی، وہ اٹھ کر اسے اپنی باہوں میں لے چکا تھا، مضبوط، محفوظ، پناہ دینے والی باہیں، جس میں دنیا کے ہر خوف سے بچایا جا سکتا ہو۔ دعام، جو ابھی کچھ لمحے پہلے موت کے دہانے سے لوٹی تھی، اب اس کی باہوں میں آ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے لگا میں مر جاؤں گی، مجھے لگا آپ کبھی نہیں آؤ گے، میں بہت ڈر گئی تھی، بہت۔ وہ ننھی بچی کی طرح رو رہی تھی، سردار کے سینے میں منہ چھپا کر، اپنے آنسو بہا کر، جیسے اندر کا سارا درد نکال دینا چاہتی تھی۔ دلدار نے اپنے آنسو جیسے اس کی آنکھوں میں چمکنے کو تھے، مگر وہ مضبوط بن کر دعام کو تھپکتا رہا۔ کچھ نہیں ہوا، میرے گلاب کو، میرے سونے مکھڑے کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ جب تک سردار کی سانسیں چلتی ہیں، آیا نہ میں، اور تمہارے زخموں سے پہلے نہیں پہنچ پایا، اس کا افسوس ہے، لیکن ان زخموں کی وجہ کو بھی مٹا دیا ہے میں نے۔ لیکن یہ کیا، آپ کو کیا ہوا؟ آپ تو زخمی ہو گئے ہو نا، آپ کا خون، وہ قمیض، تم ہو نا میرے پاس، باقی سب بکواس ہے۔ اس نے نرمی سے دعام کے لبوں پر بوسہ دیا۔ دعام نے اس کے بازو کو دیکھا، وہاں پٹی بندھی تھی، کچھ خون اب بھی جھلک رہا تھا۔ یہ سب آپ میرے لیے آگے آئے تھے، شیر آپ پر حملہ کیا، آپ کو بھی زخمی کر دیا۔ وہ زخم دے کر رونے لگی۔ تم میری ہو، تمہاری خراش پر بھی میں اپنی جان وار سکتا ہوں، زخم تو بہت چھوٹا سا ہے۔ دلدار کی آواز میں وہی جنون تھا۔ دعام بھی پھر بھی رو دی، لیکن اس بار سکون کے آنسو تھے۔ وہ ایک بار پھر اس کے سینے سے لگے، سردار نے ایسے تھاما جیسے زندگی تھام لی ہو۔ کمرے میں کچھ لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی، بس دھڑکنوں کی گونج تھی۔ وقت کافی گزر چکا تھا، دعام ابھی بھی سردار کی باہوں میں تھی۔ تھوڑا سا سکون آیا تو وہ آہستہ سے اس کے سینے سے الگ ہوئی، لیکن ہاتھ اس کے بازو سے ابھی بھی جڑے ہوئے تھے، جیسے ڈر ہو گیا اگر چھوڑ دیا تو وہ پھر تنہا ہو جائے گی۔ آپ ٹھیک ہو نا؟ سردار نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر آہستہ سے کہا۔ دعام کے بلکہ لرزش کے لب ہلے۔ آپ کے جانے کے بعد کچھ عجیب سا ہوا، دلدار کا جسم ایک دم تن گیا، جیسے کسی نے اس کی روح کو جھنجھوڑ دیا ہو۔ کیا ہوا تھا دعام؟ بتاؤ مجھے، ایک بات صاف صاف بتاؤ۔ میں نے دروازہ کھول کر باہر جانے سے منع کیا تھا نا، تو پھر تم باہر کیوں گئی؟ باہر وہ حساب کتاب پر اتر آیا تھا۔ دعام نے گہرا سانس لیا۔ ایسا کچھ
ऐसे फिर से इसकी आंखों के सामने आ गया था खौफ, अंधेरा, दरवाजे की आवाज़ और हमला। आप गए थे ना बाहर, मैं कमरे में थी। थोड़ी देर तक तो मैंने समझा आप बस गए हैं, वापस आ जाएंगे। फिर अचानक दरवाज़ा ज़ोर से बजा, ऐसा लगा जैसे कोई बहुत ज़ोर से आकर दरवाजे से लगा है। सरदार की भौहें तन गई, इसका हाथ दोआम की हथेली पर सख्ती से बंद हो गया, लेकिन इसने कुछ भी न कहा, बस सुन रहा था। मुझे लगा आप होंगे। मैंने दरवाजे की तरफ देखा, काफ़ी देर तक इंतजार करती रही, आप आए नहीं, तो मैं बाहर देखने चली गई। इसकी आवाज़ अब होले होले कांप रही थी और आवाज़ फिर से भरने लगी, लेकिन बाहर कोई नहीं था, बिल्कुल सन्नाटा। मैंने सोचा पाला भैया मजाक कर रहे होंगे। मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया, मगर थोड़ी देर बाद हर तरफ खामोशी छा गई। तो मैं उठकर देखा, लेकिन वो रुक गई। घबराकर एक नज़र सरदार की आंखों में देखकर बोली, मुझे नहीं पता था वो क्या है। शायद वही शेर था। बस अगले लम्हे मुझ पर झपट पड़ा और फिर बस अंधेरा। सरदार का चेहरा मुकम्मल सर्द हो चुका था, जैसे इसके चेहरे पर जिंदगी की जगह इंतकाम, आग और जुनून आ गया हो। ठाकुर जी, मुझे पहले लगा वो कोई इंसान बाहर टकराया है। जानवर इस तरह से आकर दरवाजे से कैसे टकरा सकता है, या शायद मुझे कोई गलतफहमी हुई थी। तो हमने सर झुका लिया। जो भी था इंसान या जानवर, अब मेरे होते हुए कोई तुम्हारी तरफ आंख उठाकर नहीं देखे तो मैं आंखें नोच लूंगा। दिलदार आहिस्ता से बड़बड़ाया, जैसे खुद से वादा कर रहा। वो जो कोई भी था, तुम्हारे इन जख्मों का हिसाब तो उसे देना ही होगा। जब तक मैं हिसाब न ले लूँ, मैं इसे मिट्टी में दफन नहीं होने दूंगा। वो उठने लगा, लेकिन तो हमने इसका हाथ फौरन से पकड़ लिया। नहीं, अभी मत जाइए, मुझे डर लगता है। बस की सीने में पनाह ढूंढने लगी तो सरदार वापस बैठ गया। इसकी नज़रों में कुछ पल के लिए वही नरमी उभरी जो हमेशा की तरह आज भी सिर्फ दुआम के लिए थी। नहीं जाऊँगा जब तक तुम्हारी डर तुम्हारी बाहों में दम न तोड़ दे, जब तक तुम खुद न कहो कि अब ठीक हूँ, मैं नहीं जा रहा। दुआम ने इसकी तरफ देखा, आंखों में थोड़ा सा इत्मीनान था, मगर खौफ अभी भी मुकम्मल खत्म नहीं हुआ था। सरदार जान चुका था कि अब यह मामला सिर्फ जख्मों का नहीं है, किसी दुश्मन का पहला वार था। अब सरदारी का फैसला होगा, और फैसला सिर्फ एक होगा, इंतकाम। वो नहीं जानता था कि कौन था। अगर तो ये अकरम था, तो एक दफ़ा गलत जगह हाथ डाल चुका था। मैदान में रात के सन्नाटे का राज था। दुआम कमरे में गहरी नींद सो रही थी, जबकि नीचे चारपाई पर बड़े सरदार के अंदर तूफान मचा हुआ था। सारा जिस्म जख्मी, होंठों पर हराशें, बाजू पर पट्टी और सीने पर छुपी अजियत, लेकिन आंखें अभी भी बेचैन थी, नींद से कोसों दूर। वो तो बस एक लम्हे के लिए एक लम्हे दुआम की सांसें तोड़ रहा था। अचानक कदमों की चाप सुनाई दी। जुमरू था जो देरी से चलता हुआ आया और एक तरफ खड़ा होकर सांस बहाल करने लगा। सरदार, मैं खबर लेकर आया हूँ। आवाज़ दबी हुई थी, लेकिन इसमें वो लर्ज़त थी जो खतरे की गवाही देती है। सरदार की आंखें एकदम जुमरू पर पड़ी, खून उतर आया था आंखों में। बोल, क्या खबर है? आवाज़ थकी हुई थी, लेकिन इसमें वही करक, वही वहशत छुपी हुई थी जो सरदार की पहचान थी। वो पुलिस वाला इंस्पेक्टर अकरम, वो आया था यहाँ। एक खबरी ने बताया कि शाम को इसी इलाके में चक्कर काट रहा था, जैसे हम लोग कबीले से बाहर निकले वो गायब हो गया, और कल रात इस पर इसी जानवर ने हमला भी किया था। किसी पागल शेर का लगता है, झुमरू ने दबे दबे लफ्ज़ों में बताया। सरदार के चेहरे की रगें तन गई, होंठ भेज गए, आंखों में सुर्खी उतर आई। वो उठ कर बैठा तो इसकी नज़र ज़मीन पर गिर गई। इसकी आंखों के आगे बस सब पल झपकने लग इसकी आंखों के आगे वो सब पल दुआम की चीख, इसका डर, इसकी जख्म, कंधे पर बहता हुआ खून, और सब के पीछे वर्दी वाला एक पुलिस वाला। और वर्दी से तो इसकी सांस नफरत खाती थी। इसने मुट्ठी बेच ली। झुमरू को देखा तो इसने सर झुका लिया। कुछ चोर की तरह आया, इसे सजा मिलनी चाहिए। अगर मर्द होता तो सीना ठोक कर आता। चले इसे मर्द का मतलब समझा कर आते हैं। आवाज़ में जहर था, सांसों में जलजला। झुमरू ने असबात में सर हिलाया। सरदार की वहशत लौट आई थी। दिल जख्मी था, जिस्म जख्मी था, लेकिन गैरत अभी सांस ले रही थी। और गैरत का दुश्मन चाहे वर्दी में हो या बगैर वर्दी, सरदार के कबीले में बख्शा नहीं जाता था। गिरद और रुदा सड़क पर दूर से घोड़ों की टापे, टायरों की चरचराहट और ज़मीन हिलाने वाली ललकारें सुनाई दे रही थी। पुलिस स्टेशन के बाद ढोल का तूफान उठ रहा था। दरवाज़ा धर्म से खुला। सरदार दिलदार यलगार का चेहरा जख्मों से सजा हुआ, आंखों में खून, हाथों में बंदूक, और पीछे से कबीले के 10 जंगियों, हर एक कमर से बंदूक, आंखों में इंतकाम। पुलिस हलकार भागकर असला लेने दौड़े, मगर सरदार धारा, हाथ मत हिलाना, वरना आज तुम सब ये वर्दियाँ उतर कर यहीं ज़मीन पर फैला दूंगा। सन्नाटा छा गया। किसी में हिम्मत न थी कि जवाब दे। आवाज़ सुनकर अकरम तेजी से अपने ऑफिस से बाहर निकला। जैसे देखते ही वो तेजी से इसकी तरफ बढ़ा था, फिर एक झटके से सरदार ने अकरम को अपने सामने घसीटा, जो पहले ही जख्मों से लटपट था। कल शेर ने इस पर काफ़ी ज़ोर से हमला किया था। यही है वो बुज़दिल सरदार कल हमारी गैर मौजूदगी में हमारे कबीले में घुसकर खुद को मत कहने वाला पुलिस वाला बाला गुस्से से बनाया था। मेरी तेरे साथ कोई दुश्मनी नहीं थी अकरम, मगर आज तूने मेरी बीवी की हैसियत का कर्ज है। मेरी तेरे साथ कोई दुश्मनी नहीं थी अकरम, मगर अब तुझ पर मेरी बीवी की अजियत का कर्ज है, और अगर वो सूद समेत वसूल होगा, और आज वो सूद समेत वसूल होगा। इसने अपनी बंदूक का पिछला हिस्सा अकरम के मुंह पर मारा था। अकरम का सर एक तरफ को झुका, होठों से खून टपका, से पहले कि वो ज़मीन पर गिरता, सरदार ने पीछे से इसकी यूनिफॉर्म पकड़कर चाक कर दी। इसकी आवाज़ के साथ वर्दी फटी, जैसे इज्जत रोन दी गई हो। सब लोग एक दूसरे को देखने लगे, लेकिन किसी में हिम्मत न हुई कि आगे बढ़े। अकरम की मदद के लिए एक कदम भी किसी ने नहीं उठाया था। सरदार, बस ये लफ्ज़ ही काफ़ी थे, दिल दहल जाए। इनके लिए इनकी जान लेना ही काफ़ी इनके लिए इतना जान लेना ही काफ़ी था कि वो निकाबपोश कोई आम आदमी नहीं, वो इस इलाके का खूनखोर डाकू है। वो अगले ही लम्हे से अपनी तरफ खींचता अकरम की बची कच्ची वर्दी के बटन नोच चुकर फाड़ते हुए इसे ज़मीन पर गिरा दिया गया था। अकरम कड़ा उठा, तुम कानून हाथ में ले रहे हो? वो चीख उठा था। कानून? तेरा कानून मेरे पैर की जूती के नीचे है इंस्पेक्टर। तुम लोगों का कानून सिर्फ तब तक सर उठाता है जब कोई ताकतवर इंसाफ मांगता है। आज तक तुम लोगों की वर्दी तुम लोगों के कानून के किसी गरीब, किसी ज़रूरतमंद या इंसाफ नहीं दिलाया। तो ऐसे कानून को हाथ में रखूँ या पैर की जूती के नीचे, एक ही बराबर है।
کس کی اجازت سے کل رات تو میرے قبیلے میں گیا تھا؟ کس مائی کے لال میں اتنی ہمت آ گئی کہ تیرے ریسرچ وارنٹ کو پاس کر دیا کہ تو نے میری اجازت کے بغیر میرے قبیلے میں قدم رکھا؟ سردار کی آواز میں گرج تھی بجلیوں جیسی، اور اس کی سزا اسے ہر ضرب میں مل رہی تھی۔ وہ کافی دیر سے اکرم پر بندوق کی پچھلی نوک سے ضربے لگا رہا تھا۔ اکرم کی وردی خون سے تر تھی، جسم زخموں سے چور، لیکن سانسیں ابھی بھی باقی تھی۔ اس کے پیٹ سے خون پانی کی طرح بہہ رہا تھا۔ سردار وہ مر جائے گا، ایک پولیس والے نے ڈرتے ڈرتے لب ہلائے۔ سردار نے پلٹ کر دیکھا، آنکھوں میں دہکتے انگارے تھے۔ نہیں مرتا، بہت ہی ڈھیٹ ہڈی ہے یہ، لیکن اگلی بار سردار سے پنگا لینے سے پہلے 1000 بار سوچے گا۔ پھر سے وہی وار ہوا۔ بندوق کی پچھلی نوک ہڈیوں کا توڑتی ہوئی اکرم میں اتنی ساخت نہیں بچی تھی کہ خود کو بچا سکے۔ ایک وار کے بعد وہ درم سے نیچے گرا اور اس کے بازو سے کچک کی آواز آئی، جیسے ہڈی چیخی ہو۔ معافی مانگ لو، ہمارا سردار بڑے دل والا ہے، معاف کر دے گا تمہیں۔ پیچھے سے بالا کی شرارتی آواز گونجی، جی سردار جی معاف کر دیجیے، یہ صاحب سے غلطی ہو گئی ہے، ایک حوالدار کانپتے ہوئے بولا۔ پھر جیسے پورا تھانہ ایک ساتھ بول پڑا۔ ہر کسی نے اکرم کی جان کی بھیک مانگنی شروع کر دی تھی، حالانکہ اکرم ہی سب سے سینئر تھا، لیکن اس وقت وہ وحشیانہ بے بسی کی عبرتناک تصویر بنا ہوا تھا۔ سردار نے اکرم کو زمین میں گھسیٹا، ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ کر دوں گا معاف۔ سب کی سانسیں تھم گئی۔ اگر یہ اپنی پینٹ اتار کر اس کونے میں بیٹھ کر بھیک مانگے بیکاریوں کی طرح، اتنا کہنا تھا کہ سارے ڈاکو کہکا لگا کر ہنس پڑے۔ شرط تو وہ اس کی وہ پہلے ہی پھاڑ چکا تھا، اب مطالبہ پینٹ اتار کر معافی مانگنے کا تھا۔ مطلب صاف تھا کہ وہ اسے ذلیل و خوار کرنا چاہتا تھا۔ اکرم نے سردار کو وحشت سے دیکھا، آنکھوں میں نفرت، بے بسی اور ایک مردہ سی انا باقی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے سردار نے اس کے سر پر بندوق کا پچھلا حصہ پوری طاقت سے دے مارا۔ اکرم کا منہ خون سے بھر گیا، نظریں دھندلا گئی، آنکھوں یہ دکھاتا ہے سردار کو سردار کا سہارا، غلطی بھی کرے گا، اوپر سے باپ کو آنکھیں بھی دکھائے گا۔ اس نے اکرم کا کان اس شدت سے مروڑا جیسے وہ سچ میں باپ اور بیٹا ہی ہوں۔ جناب کپڑے پہن لیجیے، کب تک یوں بے لباس ہو کر بیٹھے رہیں گے؟ یہ آواز حوالدار کی تھی جو دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اکرم کے لیے ایک نئی وردی تھی۔ تھانے کا وہ کمرہ جہاں کبھی اکرم کا رعب بولا کرتا تھا، اس وقت آج اس کی ذلت کی تصویر بنا ہوا تھا۔ وہ دیوار کے ساتھ سر ٹکائے بیٹھا تھا، آنکھوں میں نفرت، غصہ اور شکست کی نمی لیے۔ صرف ایک کالا نکل اس کے جسم پر باقی تھا، جو پتہ نہیں سردار نے کیسے چھوڑ دیا تھا۔ باقی سب کچھ سردار نے تڑوا لیا تھا، وہ راب و طاقت، وہ یونیفارم، سب کچھ جیسے اکرم کا غرور تھا۔ اکرم نے آہستہ سے نظریں اٹھائی، وردی کو دیکھا، پھر آنکھیں بند کر لی۔ وہ وردی جو کل تک اس کی شان تھی، آج اس کے لیے مذاق بن چکی تھی۔ اس نے کچھ نہیں کہا، صرف وہیں بیٹھا رہا، جیسے وہ مر چکا ہو اور جسم زندہ باقی رہ گیا۔ اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا، اس نے اچانک دانت پیس کر کہا۔ آواز میں لرزش تھی، لیکن آنکھوں میں جلسا دینے والی آگ۔ میں اسے جان سے مار دوں گا، اس نے مجھے ننگا کیا، میری عزت برباد کی۔ اس کے لفظ سے حوالدار کے قدم روک گئے، وہ حیران کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ اکرم تھرتھراتی آواز میں بول رہا تھا، جیسے غصے کی کوئی آگ اس کے جسم میں جل رہی ہو۔ اس نے مجھے تھانے کے چند پولیس والوں کے سامنے ننگا کیا، میں اسے پوری دنیا کے سامنے ننگا کروں گا۔ وہ ڈاکو نہیں ہے، وہ ذلت کا ایک نشان ہے جو میرے ماتھے پر لگ گیا ہے۔ اکرم کا جسم کانپ رہا تھا، آنکھوں سے آنسو نہیں چھولے برس رہے تھے۔ اس نے مکے مار مار کر دیوار پر اپنا ہاتھ سجا دیا تھا۔ اس کے ہاتھ سے خون تھوڑا تھوڑا بہنے لگا، جبکہ جسم تو اس کا پہلے ہی لہو لہان تھا۔ کچھ اثر کر رات کے شیروں والے حملے سے تو باقی کسر ڈاکو نے پوری کر چھوڑی تھی، لیکن اسے پرواہ نہیں تھی۔ اس کا غرور، اس کی عزت، سب کچھ رون ڈالا تھا۔ اس نے سردار دلدار نے کیا یہ خبر باہر نکل چکی ہے؟ اس نے حیرانگی سے حوالدار سے بہت اچھا پوچھا، جس نے کندھے چکائے، لیکن وہ جانتا تھا یہ خبر باہر نکل چکی ہے۔ اب میں ہر تھانے کی سرخی بنوں گا، ہر تھانے کا چٹکلا۔ اس نے مجھے دو کوڑی کا کر دیا، مجھے ننگا کر کے میری عزت برباد کر دی۔ اب ٹکے ٹکے کے لوگ میرا مذاق اڑائیں گے۔ اکرم وہی بنا کپڑے کے بیٹھا بچے کی طرح رونے لگا تھا۔ یہ لوگ یہی کہیں گے، یہی ہنسیں گے۔ حوالدار نے کچھ کہنا چاہا، لیکن اکرم نے ہار کے اشارے سے روک دیا۔ نہیں، کچھ مت کہو، تم جانتے ہو میں نے 15 سال اس وردی کو عزت دی، قانون کو مانا، لیکن اس ڈاکو نے، اس جانور نے میرے 15 سال کے وقار کو ایک لمحے میں دفن کر دیا۔ اکرم کی آواز اب دھیمی ہو چکی تھی، جیسے کسی قبر کے اندر سے نکل رہی ہو۔ جس لمحے اس نے مجھے کہا کہ جا بیٹے، جا کے کمرے میں بیٹھ جا، میں مر گیا تھا، میرے اندر کا ہر افسر، ہر مرد مر گیا۔ وہ لمحہ اس کے ذہن میں بار بار آ رہا تھا، سردار دلدار کی آنکھوں میں وہ بے خوبی اور قبیلے والوں کے درمیان اکرم کا ذلیل کرنا۔ اکرم کے لیے صرف ایک توہین نہیں تھی، یہ ایک اعلان جنگ تھا۔ اب میں کچھ اور نہیں دیکھوں گا، نہ قانون نہ اصول، میں صرف بدلہ لوں گا۔ اکرم آہستہ آہستہ کھڑا ہوا، کپڑے لیے اور سامنے دیوار میں لگے چھوٹے سے آئینے کو دیکھنے لگا۔ سردار دلدار، یہ الغا تم نے مجھے ننگا کیا، اب دیکھنا میں تمہیں کیسے بے بس کرتا ہوں۔ تمہارے قبیلے کے ایک بندے کو جلا دوں گا، تمہاری عزت کا ایک ذرہ چپا دوں گا۔ اس کی آواز میں اب حوصلہ تھا، نہیں وحشت تھی۔ وہ اب اکرم نہیں رہا تھا جو تھانے میں رشوت سے بچنے والے ایماندار افسر سمجھا جاتا تھا۔ وہ اپنی کامیابی کا انتظار کرتا تھا، جو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ سردار کو پکڑنے کا خوف دے کر اپنی پروموشن چاہتا تھا۔ اب وہ صرف اکرم نہیں، بدلے کی آگ میں جلتا درندہ تھا۔ وہ لوگ جو آج میرا مذاق اڑا رہے ہیں، وہ دیکھیں گے میں کیا کرتا ہوں۔ اس نے وردی پہنی، آئینے کے سامنے اپنے چہرے کو دیکھا اور آہستہ سے بول پڑا، میں اب صرف قانون نہیں ہوں، اب میں موت ہوں سردار کے لیے۔ اس لمحے تھانے کے باہر کوئی شور ہوا۔ اکرم نے کھڑکی سے جھانک کر دیکھا، کچھ پولیس والے اور آس پاس کے لوگ تھانے کے باہر جمع تھے۔ سب کا ایک ہی سوال تھا، کیا واقعی
डाकू ने इंस्पेक्टर अकरम को नंगा कर दिया। अकरम की मुट्ठी सख्ती से बंधी हुई थी, इसकी रगें तन गई और अब वो दुनिया को दिखाएगा कि जिसने इसे नंगा किया वो खुद कैसे बेलबास होगा। सर, आप पिछले रास्ते से यहाँ से निकल जाइए, अब आपका यहाँ रहना मुनासिब नहीं। हवलदार ने इसे देखते हुए कहा, इस वक्त इसका निकल ही जाना ही बेहतर था। इसने एक नजर हवलदार को दिखा और वहां से निकल गया। रात का वक्त था, पहाड़ी कबीले की फिजा में खामोशी पहाड़ी कबीले की फिजा में खुशी का शोर गूंज रहा था। आसमान तारीख जरूर था, लेकिन कबीले की दरों दीवार पर जलती मिसाइलें रोशनी बिखेर रही थी। वो खुशी जो बरसों बाद मिली थी, वो इंतकाम जो बरसों से सीनों में से लग रहा था, जो वो सब कुछ पूरा हो चुका था। सरदार दिलदार की वापसी के साथ ही कबीले में एक अलग सी फिजा बन चुकी थी। कबीले के दरवाजे से जैसे ही सरदार अंदर दाखिल हुआ, पहला नारा वाला ने लगाया था, सरदार जिंदाबाद। और फिर पूरे कबीले ने जैसे नहरा दोहरा दिया हो। छोटे बच्चों से लेकर बूढ़े बुजुर्ग तक सब ही आंखों में एक जज्बा था, फखर। जुमलों ने सबके आगे होकर सरदार का इस्तकबाल किया। सरदार कसम रख दी, आज ते साडी छाती चौड़ी हो गई है, इस वर्दी वाले का क्या हिसाब लिया है। सरदार दिलदार खामोश रहा, सिर्फ एक हल्की सी मुस्कुराहट इसके चेहरे पर थी। वो जानता था कि अल्फाज की नहीं, आज अमल की जुबान चल रही है। वो सब कुछ कर चुका था जो वो करना चाहता था। वर्दी वालों की शान में दरार डाल दी थी। आज इसने अकरम जैसे पुलिस वाले को न सिर्फ बेइज्जत किया था, बल्कि जमीन बोस कर दिया था। आसमान की तरफ बंदूकें उठाकर अंधाधुंध फायरिंग की गई थी। पहाड़ गूंज उठे थे, शोर कह के, सीटियां, शोर शराबा, सब कुछ था। कबीले की औरतें भी अपने पहाड़ों की गारों से निकल आई थी। बच्चे नाचने लगे थे, कुछ छोटे बच्चे अकरम की नकलें उतार कर कहका लगा रहे थे। वो जानता था कि कबीले के इंसान को यह वाकया खूब मजे लेकर सुनाया गया है, फिर मजे क्यों न लिए जाते। पुलिस वालों के साथ दुश्मनी 40 साल से थी। ओए जुमरू, हा हा हा। वर्दी वाला कैसे कांप रहा था, वो जैसे बच्चा हो जिसके हाथ में खिलौना ना हो। हा हा हा। और वह कैसे अपनी पेंट उतार कर मेज पर रख दी थी। जान के लाले पड़े थे ना, कैसे ना उतारता। हाय हाय, सरदार ने भी क्या डायलॉग मारा था। जा बेटा, जाकर इधर बैठ जा, बाप ने माफ किया। सब हंस हंस कर पागल हो रहे थे। बालन तो हद ही कर दी। अकरम की तरफ चलने लगा, अपने कपड़े झाड़ता, सर झटकता, सरदार को ऐसे घूरा जैसे अकरम घूर रहा था। तभी जुमरे ने उठकर इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा। बाप को आंखें दिखाता है, एक तो गलती करता है, भी बाप को आंखें दिखाता है। जुमरू ने मौके का फायदा उठाकर अपना हाथ साफ किया और जमीन पर लूटपुट होने लगा। जुमरू की इस हरकत पर सरदार का भी जोरदार कहका बुलंद हुआ था, जबकि बाला तो जुमरू को घूर कर रह गया था। कबीले का हर फर्द आज खुश था। वो दुख, वो अजियत, वो जख्म जो वो 18 साल पहले लगे थे, जिन वर्दी वालों ने इनके घरों को आग लगाकर इनके अपने जलाए थे, आज इनके एक नुमाइंदे को इसी आग में जलाया गया था, इज्जत की आग में। कबीले की बड़ी और इसका पूरा खानदान तब जलकर राख हो गया था। वो भी दरवाजे पर आई, इसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन लबों पर तबस्सुम। साडा पुत्र दिलदार, तू सचमुच सरदार है। आज तेरा बाप होवे ते फखर करे, एक बूढ़ी माई ने कहा तो वो नरमी से इसके हाथ थमकर अपनी आंखों से लगा गया था। ये तो शुरुआत है माई, अब अगर पुलिस वालों ने सामने से पंगा ले ही लिया है तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे। इस पुलिस वाले ने कबीले के अंदर आकर बहुत बड़ी गलती की है। इसकी सजा से मिलनी ही थी। वो दिलदार की माँ नहीं थी, लेकिन कबीले की हर औरत इसे अपना बेटा मानती थी और दिलदार भी इन्हें माँ की तरह ही मानता था। इस औरत ने जब सरदार के सर पर हाथ रखा तो सब खामोश हो गए। बस पुत्र, ये पहला बदला था, असल हिसाब तो अभी बाकी है। इन लोगों ने हमारी नस्लें मिटाई हैं। हम तब बेबस थे, लेकिन तेरे होते हुए हम आज बेबस नहीं है। सरदार ने सर झुका लिया, लेकिन खामोश रहा। कबीले के लोग जानते थे कि वह बातों का नहीं, अमल का आदमी है। दूसरी तरफ कुछ नौजवान लड़के अपने हाथों में अकरम की फटी वर्दी के टुकड़े लिए घूम रहे थे। वो वर्दी जिसे हमेशा से ताकत की निशानी समझा गया था, आज इसके कदमों में पड़ी थी। उन्होंने इसे झंडे की तरह ऊंचा करके जलाने का ऐलान कर दिया। ये वर्दी नहीं, हमारे जले हुए ख्वाब है। आज हम इन ख्वाबों की राख में उम्मीद का दिया जलाएंगे। बाला ने ऊंची आवाज में कहा। जैसे ही वो वर्दी जलाएगी, कबीले की जमीन पर एक और नहरा गूंजा, सरदार दिलदार यलगार जिंदाबाद। पहाड़ों ने यह नहरा गूंज कर लौटा दिया था। गोया फितरत भी इस इंतकाम में साथ थी। सरदार समझ चुका था कि ये वाकया सिर्फ एक याद नहीं, ये एक ताकत था इस कबीले का पुलिस वालों पर हावी। एक ताकत था कि इनका कबीला पुलिस वालों पर हावी है। ये बात इन्हें पहले भी पता थी कि पुलिस वाले इनसे डरते हैं, लेकिन आज साबित भी हो गया था कि पुलिस इनके सामने कुछ भी नहीं है। और फिर जिस तरह थाने के अंदर बैठकर वो इनके सामने इंस्पेक्टर की वर्दी उतरवा कर ले आए थे, मतलब साफ था क्या पुलिस वाले इसके लिए सिर्फ एक मजाक है, ज़्यादा कुछ भी नहीं था। 15-18 मजाक है और कुछ भी नहीं। 18 साल पहले इसके कबीले के लोग वर्दी वालों के खौफ से कामते थे और आज इनके कबीले के लोग जश्न मना रहे थे सिर्फ एक वर्दी वाले की हालत पतली करके। कबीले के जवान लड़के जो बरसों से इंतकाम की तरबियत ले रहे थे, आज पहली बार हंस रहे थे। इनकी माएँ जिन्होंने अपने शौहर और बेटों को वर्दी वालों के हाथों खोया था, आज शुक्र अदा कर रही थी। इनकी दिमागों का नतीजा सामने था। सरदार बहुत देर तक नहीं रुका। वह सबको सराहकर, इनकी हंसी देखकर, इनकी खुशी महसूस करके सीधा अपने कमरे की तरफ चला गया। तो क्योंकि अब एक और जंग बाकी थी, एक और दुश्मन सामने आया था और एक नाजुक वजूद वो दुश्मन है जहाँ जिसमें इसकी सांसें बसती थी। लेकिन कबीले की रात खत्म नहीं हुई थी। वो रात कहकू की रात थी। वो रात जुल्म के खिलाफ जीत की रात थी और वो रात एक सरदार के नाम लिखी गई थी। सरदार खामोशी से कमरे में दाखिल हुआ। धीमी रोशनी में दुआम का चेहरा बेहद मासूम लग रहा था, लेकिन इसके चेहरे पर छाए खौफ ने सरदार के दिल को हिलाकर रख दिया। वो उसकी पलकों के नीचे छुपे हुए दर्द को देखकर दिल से महसूस कर रहा था। ये खौफ कल रात का जहर था जो दुआम की रूह में घुस चुका था। इसकी आहिस्ता आहिस्ता सांसें और कभी कभार हल्का सा कम कमाना इस बात का सबूत था कि वो अभी भी अपनी कल रात वाले हमले
और आने वाले खतरात से बेहद डरी हुई थी। सरदार अपनी जगह पर खड़ा इसे देखता रहा, जैसे जैसे इसकी दिल चाह रहा हो कि वो उस खौफ को अपनी मुट्ठी में ले ले, दोआम के दुख को अपने सीने में दबा ले। वो जानता था कि दोआम के लिए ये दुनिया कितनी बेरहम है, मगर वो इतना ही बेबस था। दोआम की मासूमियत ने सरदार के अंदर छुपी हुई मोहब्बत को जगा दिया था, और वो जानता था कि इसे पूरी ताकत से इसकी हिफाजत करनी है। वो आहिस्ता से इसके पास बैठकर इसकी बालों में उंगलियां फेरने लगा। मैं तुम्हारे साथ हूँ मेरी ज़िंदगी, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं। मैं अब अपने सोने मोखरे पर किसी का साया भी नहीं पड़ने दूंगा। सरदार दोआम को सबसे बचाकर अपने साथ लाया था। वो चाहता था कि वो दुनिया का हिस्सा बने, लेकिन जो दोआम की तकलीफ से दर्द में मुतला कर गई थी। वो जानता था कि इसका पालतू जानवर जो कभी इसके मुहाफ़िज़ की तरह था, अब पागल होकर हमला कर रहा है। इसे मालूम न था कि इसका जानवर खत्म करने से दोआम को सुकून मिलेगा या नहीं, लेकिन इस खतरे को कबीले से मिटाना अब जरूरी हो गया था। वो दोआम के करीब बैठा नरमी से इसके बालों में उंगलियां फेर रहा था। दोआम के चेहरे पर दर्द था, लेकिन सरदार की मौजूदगी में इसे थोड़ा सा सुकून मिल रहा था। वो जानता था कि ना इस जानवर का खात्मा ना इंस्पेक्टर से बदला दोआम के दिल के जख्म भर सकेंगे। वो मासूम लड़की किसी के दुश्मन नहीं थी, वो तो अपने खौफ के हौर में कैद थी, जिसे सरदार से निकालना था। दोआम की आंखें अचानक खुली। इसकी नज़र पहली बार अपने गिर्द अंधेरे में सरदार पर पड़ी। वो घबरा गई, तेजी से ढरकने लगा। इसके मुंह से बेसख्ता निकला, डाकू जी, मुझे लगा वो शेर वापस आ गया है। इसकी आवाज़ में खौफ और बेबसी दोनों शामिल थी। सरदार ने नरमी से इसे अपने सीने से लगा लिया। कोई नहीं है, अब कोई भी तुम्हें तकलीफ नहीं दे सकता मेरा मीठा साईं। जब तक मैं हूँ तुम्हारे साथ कोई तुम्हें छू भी नहीं सकता। मैं हूँ ना। इसके हाथ इसके बालों में फेरते रहे, चेहरे को प्यार से चूमा। मेरे होते हुए तुम्हारी हिफाजत में कोई कमी नहीं आएगी। वो जैसे इससे ज़्यादा खुद को यकीन दिला रहा था। तो हमके दिल में सुकून का एहसास आया। न जाने क्यों इस इंसान पर इसे इतना यकीन था, लेकिन इसके साथ इसका हर डर खत्म हो जाता था। वो सरदार के हाथ मजबूती से थामे हुए थे, जैसे वही इसकी दुनिया का सहारा हो। मैं खाना लेकर आता हूँ, तुम्हें भूख लगी होगी ना? नहीं नहीं, मुझे नहीं लगी भूख, मैं यहाँ अकेली नहीं रह सकती। वो डरी हुई थी। तो मैं समझता हूँ तुम्हारा खौफ, मगर यहाँ रहना भी ज़रूरी है। ये जगह महफूज है, तुम्हें आराम करना होगा। तुम मेरे साथ नीचे नहीं आ सकती। सरदार ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। नहीं, मैं अकेली नहीं रहूँगी, आपके बगैर ये सब मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। अगर वो शेर दोबारा गया तो मैंने आपके साथ आना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो हमने सर हिलाते हुए जिद की। मेरा गुलाब मुखड़ा, वो शेर मर चुका है, अब नहीं आ सकता। नहीं, अगर वो मर गया तो कोई और आ जाएगा। मुझे आपके साथ आना है। तो तुम नहीं चल पाओगी। मैं अभी आ जाऊँगा, सिर्फ 2 मिनट। बाला शायद सो गया है, वरना वो खाना दे जाता। सरदार ने इसका हाथ थामा, इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन तो हमने इसकी बात नहीं मानी। नहीं, मैं भूखी ही ठीक हूँ, कुछ नहीं खाना, आप भी मत जाओ। वो मासूमियत से बोली तो सरदार को तरस आ गया। इसे भूख भी लगी थी और उसे अकेले जाने भी नहीं देना था। पक्का नहीं जाना देना? इसने मुस्कुराकर पूछा। तो हमने आंखें बंद करके फिर जोर से सर हिलाया, उसके बाजू में सर दे दिया। इसके अंदाज पर वो मुस्कुराकर इसके बाल चूम गया। आप भूखी रह लोगी सारी रात? मैं आपके साथ जाऊँगी, आप मुझे अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। बेशक मैं भूखी रहूँ। वो ज़िद्दी नहीं थी, लेकिन इस वक्त हो गई थी। सरदार ने उसकी गाल पर हल्का सा हाथ रखा। मेरा ज़िद्दी साईं, ठीक है तो मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। तो हमने इसके बाजू में से निकाल कर से देखा। चेहरे पर मासूमियत के साथ एक रौनक भी थी। सरदार मुस्कुरा दिया, फिर नरमी से झुककर इसके लब चूम लिए, जिस पर वो दोबारा शर्माकर सर इसके बाजू में घुसा गई थी। सरदार ने दोहम का हाथ मजबूती से थामे रखा था, जैसे यकीन दिलाना चाहता हो कि वो कभी भी इसे तन्हा नहीं छोड़ेगा। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता कमरे से बाहर निकले। सरदार ने दोहम को एहतियात से नीचे उतारा, क्योंकि रास्ता पथरीला और खतरनाक था, जबकि खुद जख्मों से चूर होने की वजह से वो उसे अपनी बाहों में भी नहीं उठा पा रहा था। हर कदम पर दोहम अपनी आंखें चारों तरफ घुमाती कि कहीं कोई खतरा ना आ जाए। दोहम ने घूर कर पहाड़ों के इस जानब देखा जहाँ से शेर ने रात में हमला किया था। दिल में एक धड़क उठा, जैसे वहाँ से फिर से शेर आ निकला हो। इसने फौरन सरदार की दूसरी तरफ आते इसके गिर्द अपना घेरा बनाया। जैसे सरदार अपना बाजू इसके गिर्द फैलाता इसे मजीद अपने करीब कर गया था। इसकी चोर नजरें हर तरफ घूम रही थी। सरदार को इसके मासूम से डर पर प्यार आया, तो अगले ही लम्हे वो इसे अपनी बाहों में उठाता अपने सीने से लगा गया। डाकू जी, जख्म, इसने बौखलाकर जैसे इसे याद करवाया था। तुम जब करीब होती हो तो सारे जख्म भर जाते हैं मेरा मीठा साईं। वो इसे अपने सीने से नीचे छुपाता वो इसे अपने सीने में छुपाता नीचे की तरफ जाने लगा, तो वो इसके सीने में खुद को छुपा गई थी। वो दोनों किचन में दाखिल हुए। किचन बड़ा और सादा था। हर तरफ बड़े बड़े बर्तन रखे हुए थे। गोश्त की खुशबू हवा में मचली हुई थी, लेकिन दोआम के लिए खास तौर पर अलग खाना तैयार किया गया था। सरदार ने चम्मच से दोआम के लिए तैयार किया हुआ सालन निकाला। ये तुम्हारे लिए खास, तुम्हारे जायके के मुताबिक, बगैर किसी गोश्त के। वैसे तुम क्यों नहीं खाती गोश्त? इसने नरमी से सवाल किया। इरादा सिर्फ इसके ध्यान शेर से हटाने का था। मुझे अच्छा नहीं लगता, मेरे बाबा भी नहीं खाते थे, और जो चीज़ मेरे बाबा को पसंद नहीं वो मुझे भी पसंद नहीं। इसके लहजे में अपने बाबा के लिए मोहब्बत थी। हाँ, मामू को हम ज़बरदस्ती पकाकर खिलाते थे। वो बेहद कम आवाज़ में बोला, तो वो हैरत से देखने लगी। जो लोग गोश्त नहीं खाता हम इन्हें ज़बरदस्ती खिलाते हैं। हमारी यारी नहीं है ना ऐसे लोगों के साथ, लेकिन तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं। तुम तो जान हो मेरा गुलाब साईं, तुम इस मामले में आज़ाद हो। मुझे नहीं खाना, मुझे अच्छा नहीं लगता। वो मुंह बनाकर बोली, जैसे वो इसे ज़बरदस्ती खिला देगा। इसी वक्त किचन के बाहर कोई आहिस्ता से कदमों की आवाज़ आई। तो हम खौफ से अपनी जगह से उठकर सरदार के पीछे छुप गई। इसने पीछे से इसकी कमीज को मजबूती से पकड़ा, तो एक दर्द की लहर सरदार के अंदर उठी थी। जैसे इग्नोर करते हुए इसे अपने बाजू में ले गया। सरदार ने जल्दी से दरवाजे की तरफ देखा। कौन है? सामने बाहर की तरफ आदमी का साया दरवाजे पर खड़ा था। सरदार ने सख्त लहजे में पूछा। तो हमने सरदार के हाथ को मजबूती से पकड़ लिया। इसके चेहरे पर खौफ ही खौफ था। सरदार ने यकीन दिलाया, तो हम कुछ नहीं है, कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा जब तक मैं हूँ। तुम रुको, मैं देकर आता हूँ। कौन है? डोंट वरी, मेरा मासूम सा बुज़दिल साईं। अरे मैं हूँ। सरदार किचन के दरवाजे के बाहर बाला खड़ा था। इसे देखते ही दोआम ने सुकून की सांस ली। सरदार, बेभाभी को खाना देने आया था, लगता है तुम खुद ही दे रहे हो। वो अंदर आ गया तो
दरवाजे के पास से थोड़ा घबराते हुए जवाब दिया, भाला भाई आपने मुझे डरा दिया, मुझे लगा वो शेर फिर से वापस आ गया। अरे प्यारी बहना आप मत डरो, अब वो शेर नहीं आएगा क्योंकि हमारे सरदार ने इसका खात्मा कर दिया। अच्छा किया, वो बहुत बड़ा और बहुत खतरनाक भी था। तो हमने इसकी बात पर गौर करते हुए अपने जख्मों की तरफ नजर डाली, जो अब भी काफी ज्यादा थे, लेकिन सरदार का तो पूरा बाजू ही सूजा हुआ था और इसी के साथ वो इसे उठाकर यहाँ तक लेकर आया था। वह एक नज़र इसकी सोचे हुए कंधे को देखकर शर्मिंदा सी हो गई, लेकिन ये शर्मिंदगी इसने अपने तक ही रखी थी। ज़्यादा दर्द हो रहा है, डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाने के लिए कहा था। सरदार कमरे में जाकर लगवा देगा, खाना खा लीजिए, फिर तकलीफ नहीं होगी। बाला ने दुआम के जख्मी बाजू को गौर से देखते हुए कहा था, भाभी ये जख्म आसानी से नहीं जाएंगे। शेर पागल होकर हमला नहीं कर रहा था और पागल शेर के हमले बहुत खतरनाक होते हैं। तो शुक्र है शेर भूखा नहीं था। तो हम चुपचाप इसकी बात सुन रही थी। बाला ने किचन में खाना गर्म करते हुए नरम लहजे में कहा, ये सब कुछ तुम्हारे लिए है। ये सब कुछ तुम्हारे लिए था सर, तुमने सरदार की हालत नहीं देखी बाला। ये सब कुछ तुम्हारे लिए था, तुमने सरदार की हालत नहीं देखी, बिल्कुल बावला हो गया था ये। मुझे ये तो पता था ये तुम्हारा आशिक है, लेकिन ऐसा आशिक है ये आज पता चला। वो थोड़ा हंसकर बोला तो सरदार ने से घूरा था, तुम जानती हो शेर की मौत तुम्हारे शोर के हाथ लिखी हुई थी, मगर पुलिस वालों की गलती ने सब खराब कर दिया। कौन सा पुलिस वाला? तो हमने उलझन के साथ पूछा। कोई पुलिस वाला नहीं, बस आराम करो और खाना खाओ। सरदार ने इसके मुंह में नवाला डालते हुए कहा, खाना तो मैं खा रही हूँ, लेकिन पुलिस वाला कौन है? वो फिर से पूछने लगी, जबकि सरदार आवाम के करीब आ गया। इसने इसके नरम बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा, अरे एक पुलिस वाला हमारे पीछे लगा हुआ है, दफा करो इसे, तुम्हें मेरे होते हुए कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मुझे अभी भी डर लग रहा है, अगर कोई और शेर आ गया तो ये इलाका तो खतरनाक भी बहुत है, कहते हैं यहाँ जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर हैं। तो हमने थोड़ा सा घबराते हुए कहा। सरदार ने इसे अपने सीने से लगा कहा, अब कोई नहीं आएगा, तुम मेरे साथ हो, मेरे होते हुए अब तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि यहाँ की लहराइयाँ और जंगल भी इस बात से वाकिफ हैं कि सरदार से बड़ा जंगली यहाँ कोई नहीं है। वो एक नुक्ते पर गहरी नजर जमाए सोच रहा था, जबकि बाला इन दोनों को एक दूसरे के इतने करीब देखकर किचन से निकल गया था। तो उनकी आंखों में आंसू थे, मगर इसकी जगह पर सुकून भी था। इस लम्हे में वो समझ गई थी कि चाहे हालात कितने भी मुश्किल हों, सरदार की हिफाजत में वो महफूज है। यह कमरा सरदार दिलदार के कबीले की ताकत, शान और वबा की तस्वीर था, मगर इस लम्हे इस कमरे में सिर्फ खामोशी। एक आम सी लड़की एक खूनख्वार डाकू की निगाहों में इश्क बनकर बसी हुई थी। बेड पर दुआम गहरी नींद में सो रही थी। इसकी सांसों की मध्यम रवानी सरदार के दिल में जिप्सी सुकून की लहर बनकर बह रही थी। वह कालीन पर बैठा, इसके बिल्कुल करीब इसकी आंखों में मोहब्बत की तपश थी, जो इस दुनिया से छुपी हुई नहीं थी, जो इस दुनिया से छुपी हुई थी। इसकी आंखों में नरमी थी, जो शायद कभी भी किसी ने नहीं देखी थी। इसकी मोहब्बत, इसकी दुनिया, इसकी नरमी सब इस लड़की के लिए थी और किसी के लिए नहीं। वो घंटों बिना पलक झपकाए इसे देख सकता। इसकी बरसुकून नींद सरदार के लिए सुकून की असल वजह थी। आज इसका डर कम हुआ था, रोज की तरह वो नींद में कांप नहीं रही थी। सरदार ने इसके हाथ पर अपना हाथ बंद कर रखा था, जैसे वो इसे हर डर से बचा लेना चाहता हो। तभी अचानक फोन बजा तो सरदार की आंखों के जाविये बदले। ये लम्हा इसकी बीवी का था, इसका नहीं। दुनिया की किसी आवाज़ का इस लम्हे में दखल ममनून था। फोन पर बाला का नाम चमका। एक लम्हे के लिए सरदार की मुठ्ठियां बंद हो गई। बालों पर हाथ फेंका इसने खुद को संभाला और फोन उठाया। क्या बात है? मैंने तुम्हें क्या कहा था, रात के वक्त मुझे डिस्टर्ब मत करना बाला। इसके लहजे में दबा दबा गुस्सा था, लेकिन वो दूसरी तरफ बाला की आवाज़ नहीं आई, सिर्फ सांस आई और फिर दर्द सुनाई दिया। सरदार जुल्म फिर से हो गया है। सरदार की आंखें लम्हा भर के लिए बंद हुई। बाला की आवाज़ में अब कमती हुई बेबसी थी, जो हर मर्द का कलेजा चीर देती थी। वो बच्ची 12 साल की थी। सरदार पड़ोस के गांव की बड़ी हवेली में 10 दिन पहले काम पर लाई गई थी। बालक की नीयत गंदी थी, जानते थे सब, पर वो बच्ची थी, या सिर्फ 12 साल की बच्ची। रात वो नशे में था, इसे नौशा रोन डाला, फिर जब वो जिंदा थी इसे कुएं में फेंक दिया। सरदार की नजरें दुआम के चेहरे पर टिक गई। वो अब भी बेखबर हो रही थी और दुनिया में किसी और मासूम की नींद हमेशा के लिए खत्म हो चुकी थी। लाश मिली है सरदार, बाला की आवाज़ अब लरस रही थी। रिपोर्ट में कुछ नहीं लिखा, कहते हैं बच्ची गिरी है, कहते हैं कुछ नहीं हुआ। कानून फिर से अंधा बन गया है। ये वर्दी वाले मेरे अमीर सिर्फ अमीरों के तलबले चाट रहते हैं। दिलदार हरामी माँ बाप को कहते हैं सबूत दो कि तुम्हारी बच्ची नोची गई है। बच्ची को कुएं से निकाला गया। पोस्टमार्टम करवाना चाहते थे माँ बाप, लेकिन आवाज़ दब गई। बच्ची को दफना दिया गया। अब क्या वो बच्ची खुद कब्र से उठकर बताएगी कि इसके साथ क्या हुआ? सरदार की सांसों में एक तूफान उठने लगा। इसने फोन मजबूती से थामा। अब तू बता सरदार, बाला की आवाज़ थरथराती हुई निकली। अब तू बता, क्या तू इंसाफ दिलाएगा इस बच्ची को? बताओ अब क्या करना है? तेरी अदालत क्या फैसला करेगी? क्या हुक्म है तेरा? ये कबीला तेरा है, यहाँ पता भी तेरे हुक्म के बगैर नहीं हिलता। तो बता, क्या तेरा कबीला इस दंदू के सफाई हस्ती से मिटाने के लिए आगे बढ़ेगा? इसकी बात सुनते हुए सरदार अपनी जगह से उठा, तो आम की पेशानी पर झुककर बोसा दिया, फिर कमर इसके कंधों तक ठीक किया। फिर वो इसे थोड़ा फासला तक आया था। लहजे और आंखों की मोहब्बत में नफरत
لہجے اور آنکھوں میں نفرت کی چنگاریاں ابھری تھی. اس بچی کا خون اب میرے ہاتھوں کا قرض ہے. جس درندے نے اس کی چیخوں کو دبایا، میں اس کی ہر سانس روک دوں گا. جہاں قانون ختم ہوتا ہے وہاں سردار کا انصاف شروع ہوتا ہے. بالا، اور یہی میرا فیصلہ ہے. نکلنے کی تیاری کر. آج رات وہ حویلی نہیں، وہ قبرستان بنے گی، اور میں اس قبر کا پہلا گواہ ہوں گا. سردار نے پتھریلا دروازہ کھولا. پہاڑوں کی گونجتی آواز نے کمرے میں زوردار دستک دی. جیسے فطرت نے اعلان کر دیا ہو کہ سردار جاگ گیا ہے. اس کے جسم پر اب بھی شیر کے پنجے کے زخم تازہ تھے. کندھے پر کپڑا بندھا تھا، ہونٹوں پر ایک ہلکی درخت جیسی کاٹ، مگر دل وہ انصاف کی آگ میں دہک رہا تھا. سردار نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہم نیند میں مسکرا رہی تھی. اس نے ایسے دروازے کو بند کیا اور پھر آسمان کی طرف دیکھا. نیچے کی طرف قدم بڑھانے لگا. آئے رات تو گواہ رہنا، آج ایک بچی کے لیے انصاف زمین پر اترا ہے. نیچے قبیلے کے بڑے چٹانی میدان میں بالا اور دیگر وفادار ساتھی انتظار کر رہے تھے. بالا کا چہرہ سرخ تھا، آنکھیں جلی ہوئی سی. ایسا لگتا تھا کہ تکلیف سے ہی اندر مر رہا ہے. بالا، پر سکون ہو جاؤ، اب قبر دشمن کی کھلے گی. تمہارا یہ درد میں ضائع نہیں ہونے دوں گا. اس سے کہتے ہوئے بالا سردار نیچے آیا. سردار نیچے آیا. بالا ایک قدم آگے بڑھا. سردار، اس کی آواز میں اب وہی درد تھا جو دلدار کے لہجے میں آگ کا رنگ بڑھتا تھا. ایسا لگتا ہے جیسے وہ بچی میرے ہاتھوں میں کانپ رہی ہے، جیسے پوچھ رہی ہے میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا. میں تو صرف مزدوری کرنے آئی تھی. میں صرف 12 سال کی تھی. سردار، وہ معصوم تھی. سردار کی مٹھیاں بند ہو گئی. یہ درندے کیوں نہیں مرتے دلدار؟ بالا کی آواز ٹوٹ گئی. چند لمحے صرف خاموشی رہی. پھر سردار کے لبوں سے ایک سنسناتی گونج نکلی. قانون کیا کہتا ہے؟ قانون کہتا ہے کچھ مت کرو، ثبوت لاؤ. ثبوتوں کا کیا کریں گے؟ وہ تو جا کر حویلی والوں کے قدموں میں رکھ کر جلا دیں گے. میں تجھ سے فیصلہ چاہتا ہوں. تیرا اگلا حکم کیا ہے؟ تو بول. کیا ہم اس درندے کو دفنائیں گے؟ بالا اس وقت جذباتی ہو رہا تھا. سردار نے آسمان کی طرف دیکھا. ستاروں میں چمک نہیں تھی، جیسے وہ بھی شرمندہ تھے. اس کا نام؟ سردار نے پوچھا. مالک کا نام حکمت خان ہے. بالا نے آہستہ سے کہا. پر وہ اس کی حویلی میں اکیلا رہتا ہے. قانون کو خرید لیا ہے. سردار کا چہرہ خاموش تھا. پھر اس نے گردن موڑ کر اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا. سب آدمی لے کر حویلی کا گھیراؤ کرو. کسی بندوق کی گولی نہ چلے جب تک میں نہ کہوں. حکمت خان کو میں خود سامنے لاؤں گا. اسے وہی درد دوں گا جو اس بچی نے سہا. پھر میں اس کی قبر خود کھودوں گا. زمین انصاف دیکھے گی. بالا کی آواز بھی بدل گئی تھی. میں تیرے ساتھ ہوں سردار. میں صرف حکم کا انتظار کر رہا تھا. میں اس بچی کی قبر پر خود جا کر فاتحہ پڑھوں گا، لیکن اس سے پہلے میں اس چیخ کا جواب دوں گا. سردار آگے بڑھا. ہر قدم کے ساتھ قبیلے کے لوگ بھی پیچھے ہو لیے. بالا سردار نے کہتے ہوئے پیچھے دیکھا. قانون صرف کتابوں میں انصاف کرتا ہے. آج پہاڑ پر قبیلے کا انصاف بولے گا. آج ہم اس بچی کی قبر پر لکھیں گے یہاں وہ دفن ہے جس کا قاتل قانون سے بچ کر سردار کے ہاتھوں مارا گیا. تو گائز، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. ملیں گے کل ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک دیجیے مجھے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں. خدا حافظ.